अस्सलाम वालेकुम जनाब, वेरी गुड मॉर्निंग। और ईद के तीसरे दिन पे कहते हैं आपको बहुत बहुत ईद मुबारक, और उम्मीद करते हैं कि दूसरे दिन तक मेजॉरिटी पाकिस्तानियों की जो ईद कुर्बान है उसमें वो कुर्बानी का फरीज़ा सर अंजाम दे चुके होते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कुछ कुर्बानी जो है वो तीसरे दिन करते हैं। मतलब कुछ फैमिलीज़ ऐसी होती हैं जो कहते हैं कि बड़ा जानवर और छोटा जानवर पहले दिन कुर्बान कर दें या दूसरे दिन कर लेते हैं। कुछ लोगों ने ऊंट अक्सर देखने में आता है कि उन्होंने तीसरे दिन की कुर्बानी के लिए रखे होते हैं। सो फेजेस के अंदर कुर्बानी खैर चलती है, लेकिन आज भी खैर कुछ लोगों ने लाजमन कुर्बानी की होगी, और कुछ ऐसे होंगे जो 2 दिन की थकावट के बाद आज रेस्ट मोड में होंगे, क्योंकि अमूमन पाकिस्तानियों की नेचर होती है ना कि 2 दिन अगर थक हार के काम कर लिए तो तीसरे दिन बेइंतहा आप सड़कों पे रश देखेंगे, पार्क्स में रश देखेंगे, अम्यूज़मेंट पार्क्स में रश देखेंगे। बच्चे भी ज़िद कर रहे होते हैं कि हमने बाहर जाना है, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ड्यूटीज़ पर आते हैं और ना उन्हें ज़िद करने का मार्जिन मिलता है, ना ज़िद पूरी करने का मार्जिन मिलता है। वो होते हैं एंकर्स, जिन्होंने अपनी रूटीन से हटकर काम भी करना होता है। तो आज हमने सोचा कि उन्हीं एंकर्स को हम अपने साथ बुलाएं, जिनको आप डिस्कवर पाकिस्तान की स्क्रीन पर मुख्तलिफ रोल्स के अंदर मुख्तलिफ प्रोग्राम्स होस्ट करते हुए देखते हैं और पसंद भी करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपका तारुफ कराऊंगी उन होस्ट से जो आज बड़ी मुश्किल से हमारी पकड़ में आई हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा बाइक राइड करती हैं। अगर आपको सड़कों पर चलती हुई, वैसे तो अक्सर इनके साथ मुझे लगता है ये होता है कि कोई भी लड़की देख ले तो उन्हें लगता है कि वो शायद वो राफिया ही हैं। वेलकम टू द शो राफिया। थैंक यू सो मच। ईद मुबारक। और यहाँ भी बाइक पे ही आई हैं आप, साड़ी पहन के? नहीं, अभी मैं पहन नहीं सकती थी सो अभी बाइक पे नहीं आई। कैसे आप खैरियत से? ईद मुबारक टू यू। आपको भी ईद मुबारक। तो जनाब, डिस्कवर पाकिस्तान का एक बहुत ही मकबूल तरीन शो है, और इसमें कहना गलत नहीं होगा, शी एक्चुअली सेट अ ट्रेंड, और बहुत सारे लोग रिलेट करते हैं। और अक्सर ऐसा होता भी है कि हम बाहर जाते हैं तो लोग बताते हैं कि हमें वो आपकी बाइक वाला प्रोग्राम बहुत पसंद है जो लड़की राइड करती हैं। सो आज राफिया से जानेंगे वो अपनी ईद कैसे मनाती हैं। और इसके साथ जनाब एक बहुत ही प्यारी स्माइल वाली खातून तो नहीं कहूँगी, खैर वो खातून वैसे भी किसी लड़की को कह दें तो उसे बुरा लग जाता है, बट एक्चुअली इनकी स्माइल बहुत मशहूर है। फिर उसके बाद जब ये लोगों से बात करती हैं अपनी मीठी ज़बान में, मीठी उर्दू बोलने की कोशिश करती हैं, लोग और भी खुश होते हैं। और जब बात आए तुर्की की और टर्की की, तो फिर लोग तो वैसे चाहते हैं कि पाकिस्तानी टर्की भाई भाई हैं, लेकिन हमारे पास टर्की की मेहमान मौजूद हैं, नूर बानो, दिल है पाकिस्तान की होस्ट हैं। वेलकम टू द शो नूर। थैंक यू सो मच। और आपको बहुत ईद मुबारक। ईद मुबारक, थैंक यू सो मच। थैंक यू जी। और इनसे भी हम जानेंगे कैसी ईद मनाती हैं, बिकॉज अब ये जाहिर बात है इस्तांबुल में तो ईद नहीं कर रही, लाहौर में कर रही हैं, पाकिस्तान में कर रही हैं। तो हमने सोचा कि चूँकि ये अकेली ना बैठें घर के ऊपर, तो हमारे साथ आके मौजूद रहें और हम इनसे ईद की बातें करें। और इनके साथ जनाब मौजूद हैं, आप देख रहे होंगे इस मॉर्निंग शो का पहले ये बहुत ही वाइब्रेंट किस्म का हिस्सा रहे हैं, डिस्कवर पाकिस्तान का हिस्सा हैं, और अब आजकल इन्होंने माशाल्लाह एक नया शो भी शुरू किया हुआ है, जहाँ पर ये आपको किस तरह कोई ऐसी चीज़ जो बहुत ही कॉमन सी हो बट किस किस प्रोसेस से होकर निकलती है वो हमें सलमान दिखाते हैं। वेलकम टू द शो सलमान। थैंक यू वेरी मच। ईद मुबारक आपको भी बहुत ईद मुबारक। तो जनाब इनके साथ हमारे साथ मौजूद है दरबूका प्लेयर, पहले भी मेरे शो में आ चुके हैं, और आज ईद का मौका था तो हमने ये सोचा कि अब्दुल वहाब साहब को बुलाया जाए और बारी बारी ये तमाम एंकर्स इस दरबूका की बीट के ऊपर हमें गाना भी सुनाएंगे। सो वेलकम टू द शो, आपको भी बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले राफिया मुझे ये बताएं कैसे ईद गुजारती हैं? अब तो चूँकि बाइक बहुत ज़्यादा हो गई है तो ईद पे भी निकलती हैं, बकरों को सैर करा दी बाइक के ऊपर, कुछ इस तरह होता है? ईद पे तो डेफिनेटली, चूंकि आई राइड बाइक अ लॉट, तो कोशिश होती है कि वो जो टाइम है ना वो थोड़ा सा बाइक से अवॉइड करके। अच्छा, वैसे बकरे लेके आई हैं, बाइक पे ही लेकर आई बकर मंडी से? यहाँ बाइक पे नहीं लाए, वो थोड़ा मुश्किल काम था। वैसे आई हैव सीन लोग शायद बाइक पे लेके आते हैं, लोग लेकर आते हैं, लेकिन इट वाज डिफिकल्ट। हाँ जी बिल्कुल, लेकर आए हैं बकरे, लेकिन बाइक पे नहीं लेकर आए। बाइक पे नहीं लेकर आए। अच्छा, मुझे वैसे ये बताएं, यूजुअली ये होता है कि बचपन में बहुत ज़्यादा एंथुजियाज़म होता है, जानवरों के साथ आप टाइम गुजारते हैं, फिर कुर्बानी में बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती है, थोड़े बड़े हो जाते हैं एक्साइटमेंट कम हो जाती है। आपका दिन कैसे गुजरता है ईद का? सो बेसिकली शायद हमारा अभी वही चीज़ है, वो इसलिए चूँकि वी आर हेयर इन लाहौर, तो जब ईद होती है तो ईद से 2 दिन पहले हम लोग अपने आबाई गांव में चले जाते हैं। सो बेसिकली 3-4 दिन ईद। कहाँ है आपका गांव? गुजरांवाला के पास है। अच्छा। हाँ जी बिल्कुल, उसके पास एक कस्बा है और उसके पास एक गाँव है। गुजरांवाला के पास ही कस्बा है और उस कस्बे के पास ही इनका गांव है, तो मुझे पास लग रहा है कोई जगह है जिसका नाम पास होगा। लेकिन खैर अब आपने नेक्स्ट टाइम जाना है तो पता करके आना है वो एग्जैक्टली कौन सी पास की जगह का नाम क्या है। I'm not just trying to code it out। तो वहाँ जाके हम ईद सेलिब्रेट कर रहे होते हैं और हमारे लिए बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे
چونکہ پہلے بھی بچپن میں رہے ہی وہاں پہ ہیں تو وہاں پہ بہت ساری یادیں لنکڈ ہیں, تو ابھی بھی وہیں پہ جا کے سیلیبریٹ کرتے ہیں اور اسی طرح سے فیل ہو رہا ہوتا ہے بیکاز سب لوگ فیملی کے سب لوگ وہاں پہ جمع ہوتے ہیں, اکٹھے قربانی کرتے ہیں, پہلے ایک گھر ہوتی ہے پھر طیب ابا کے گھر جاتے ہیں, سو دیٹس واٹ ایکچولی فیملی اورینٹڈ عید ہوتی ہے. نور بانو, کیسی عید ہوتی ہے استنبول میں؟ Kind of similar. This is, it's very similar between Pakistan and Turkey. So I'm so excited to be here actually. As you do, we also wear these kind of festive clothes. We go for a shopping with our families. We buy some clothes for our kids or for our brothers and sisters. Also, we go for sacrificing some animals. So you actually went yourself to buy an animal or some elder one went to the market? In Turkey, of course, like my father does these kind of things, not me. And me and my family, we are just like at home waiting for our father to, get ready and everything. And after sacrificing the animal, and we just, like visit our relatives, we have some barbecue parties and these kind of things. It's quite similar between Pakistan and Turkey actually. Yes, yes. ہاں ویسے روٹین تو کافی سملر ہے. Barbecue party. نور بانو, you understand Urdu fully or you try to understand it in مجھے pieces? تھوڑی اردو آتی ہے, اچھا سے نہیں. ہاں جتنی بولتی ہیں بہت اچھی ہاں, اور بہت پیاری بولتی ہیں, اس لیے میں نے کہا لوگ بہت ریلیٹ کرتے ہیں نور بانو سے, کوشش کرتے ہیں کہ نور بانو اردو میں ہی بات کریں, بٹ زیادہ پوس ہم نہیں کریں گے. اچھا, سلمان کی تھوڑی سی کھچائی بھی ہونے والی ہے بیکاز آئی جسٹ ہی آلویز میک می ریمبر کہ انہوں نے کتنا مجھے تنگ کیا ہوا ہے, بیکاز وی یوز ٹو بی ان دا ون چینل اور ہم سب کی اسٹارٹنگ تھی اینڈ وی ایکچولی لانچ دیٹ ون, اور یہ آتے ہی نہیں تھے کیونکہ انہوں نے مجھے ریپلیس کرنا ہوتا تھا پرائم ٹائم شفٹ کے اندر, اور یہ ہمیشہ لیٹ آتے تھے. سو ایکچولی یہ عادت آپ کی ابھی بھی برقرار ہے, لیٹ آنے کی, لیٹ اٹھنے کی, عید پہ لیٹ سب کچھ کرتے ہیں؟ نہیں, اب تو اب بقرعید خاص طور پہ میرے خیال سے جو ہے نا مردوں کو بڑی رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں, جانور لانا, پھر قربانی کرنا, پھر گوشت کی ساری سیگریگیشن وغیرہ. تو ڈیفینیٹلی اس طرح سب عید مناتے ہیں سب لوگ گھروں میں, اسی طریقے سے ہم لوگ بھی عید مناتے ہیں. ہاں پچھلے کچھ عرصے سے اب ایک چیز ہو چکی ہے کہ اب ہم خود نہیں کرتے, ورنہ تو قربانی گھروں میں خود بھی ہوتی ہے. اکثر لوگ ویسے کرتے ہیں, ابھی بھی خود چھری تو خیر چلاتے ہیں اکثر لوگ. ایگزیکٹلی, ہاں وہ تو ڈیفینیٹلی جب گھر میں بھی آتا ہے نا, کیونکہ وہ کسائی آپ کو اچھا کم ہی ملتا ہے, تو وہ بوٹیوں کو چھوٹا تو ہر انسان ہی کرتا ہے گھر میں. تو عید تو ایسے ہی گزرتی ہے اور کوشش یہی ہوتی ہے کہ کوئی ناراض نہ ہو, لیکن آپ بھی ویسے بہت سے لوگوں سے ایویں ہی ناراض رہتی ہیں. نہیں, میں ناراض نہیں رہتی. اچھا, لیکن اس ٹائم ایسا ہوتا تھا کہ آپ اس چینل میں ہم سے کام بھی 8 گھنٹے پورا کرایا جاتا تھا, اور آپ ہوتے بھی اکیلے تھے. نو ون از ایبل ٹو ریپلیس یو, اور اس میں مجھے ریپلیس کرنا ہوتا آتا ہی نہیں تھا, اور آتا تھا اور یوں اسمائلی فیس لے کے ہی. اچھا, وہ میں اس لیے لیٹ آتا تھا کیونکہ صبح میں بھی بہت لیٹ جاتا تھا. اچھا, تو اس کا اور ہم بدلہ کام بڑا پیشنیٹلی کرتے تھے, تو ڈیفینیٹلی وہ ایک لوپ اس طرح کا بنا ہوا تھا آئی گیس. سو بٹ بڑی اچھی میموریز ہیں, اور یہی میموریز ہی ہوتی ہیں اصل میں جو انسان جن کو بار بار چیریش کرتا ہے, یاد کرتا ہے. بالکل جناب, بالکل. اچھا عبدالوہاب صاحب, آپ بڑے سیریس بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو لگتا ہے یہاں گوشت نہیں ملا, یا کچھ کم ملا ہے, یا کچھ مسئلہ ہوا ہے؟ نہیں. عید کیسی گزری آپ کی؟ بہت اچھی گزری آپ کی. ابھی ہم ان سے ضرور یہ دربکہ سنیں گے, لیکن ابھی آپ لوگ اپنے گلے بھی صاف کر لیں because somebody has to sing with it. But always the anchor actually starts singing first. نہیں, مجھے تو بالکل ہی گانا نہیں آتا. اچھا رافعہ, مجھے یہ بتائیں, جب یہ پروگرام آپ نے شروع کیا سو آپ کو امید تھی کہ ایکچولی اٹ وڈ کلیک, یا پھر جس طرح ہوتا ہے نا کہ لوگ کہیں گے یہ کیا اس نے بائک چلانا شروع کر دیا اور انہوں نے ٹی وی پہ آنا شروع کر دیا, یہ کیا, مطلب جو ٹپیکل تھوڑا سا رویہ ہوتا ہے؟ اچھا, شروع میں مجھے ایسے لگتا تھا, شو سے بھی پہلے when I started riding the bike, basically back in 2017 میں تب بھی بائک چلاتی تھی, تو تب شروع میں مجھے بہت سننے کو ملتا تھا. ایوری بڈی اراؤنڈ می, بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو اپریشیٹ بھی کر رہے ہوتے تھے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم لوگ آپ کو کہہ بھی رہے ہوتے ہیں یار لڑکی ہو بائک چلا رہی ہو. ہم نے وہ ایکسیپٹ کر لیا نا کہ لڑکی ہے تو بائک چلائیے, لیکن آفٹر دس شو, بلکہ اس سے پہلے بھی, I was confident کہ if I have started it off تو have to show it to the people کہ لڑکیاں بھی بائک چلا سکتی ہیں, اس میں ایسی کوئی غلط بات نہیں ہے کہ معاشرے میں آ کے لوگ سارے آپ کو کہنا شروع ہو جاتے ہیں کہ no, that's not the right thing, you should go home and cook. I could cook and do the same thing as well at the same time. I could ride the bike. تو یہ ایک چیز ہے جو کہ مجھے آئیڈیا نہیں تھا کہ after this show basically I have seen a lot of girls جو کہ بائک چلا رہی ہوتی ہے, بڑی خوشی ہوتی ہے, ہمت ہو جاتی ہے نا ان میں کہ بھائی she can do that. تو ہم, اچھا مجھے ویسے لٹرلی بڑی خوشی ہوتی ہے, آپ 2017 سے چلا رہی ہیں, اس کے علاوہ بھی مجھے جاتے ہوئے راستے میں کوئی نظر آ رہی ہوتی ہے بچی بائک چلاتے ہوئے, اسکوٹی چلاتے ہوئے, کن کنی بہت خوشی ہوتی ہے. Absolutely. اور آپ کو پتہ ہے اب تو
हमें बच्चियां तो नजर आ रही होती हैं, खवातीन आंटियां चला रही होती हैं 70 अच्छा, ये मैंने 3 दिन पहले एक खातून को रिक्शा चलाते हुए देखा एंड आई फील सो हैप्पी कि मैंने जाते हुए उन्हें जरा सा गलती से ओवरटेक किया और मैंने उन्हें कहा भी कि मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि आप और अब अच्छी बात ये है कि ये कल्चर बड़ी तेजी से बढ़ता जा रहा है कि खवातीन और बच्चियां हमें एम्पावर्ड होती हुई नजर आ रही हैं। बिल्कुल जी, किसी होना पे भी डिपेंड करने से बेहतर है आप एम्पावर हों और अपने घर वालों के लिए कमाएं। अच्छा, मज़ीद अगर बातें हों इससे पहले अब्दुल वहाब, मैं चाहूँगी कि पहले आप हमें कुछ दरबुका पे सुना दें। आप इतने सीरियस बैठे हुए हैं, मुझे लग रहा है कि आप रोना ही ना शुरू हो जाएं। प्लीज़ वो यही चाह रहे हैं ना कि मुझसे कुछ सुना जाए। बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा। अच्छा नूर बानो, टेल मी, when I visited Istanbul, Darbuka just made me reminded that I saw many group of boys sitting on the Istiklal street and played this and singing out. Is Darbuka is very common in Istanbul and Turkey? It's very common in Turkey. It's very common, and you can And especially on Istiklal Street, I have seen many times. Exactly, yeah, it's a touristic point, so people from all over the world come to Istiklal Street, they play their instrument, and then they earn some money there as well to be able to travel more. Even if I saw one protest also, and the boys were playing the darbukas. Yeah, it's a kind of symbol in Turkey as well. Yeah, when you want to तो ये protest तो अच्छी someone. बात है। तो फिर खान साहब ने भी एहतजाज करना है, दरबुका ही लेके चले जाएं। हो सकता है कुछ ज्यादा और वो वैसे एहतजाज, खान साहब ने भी ट्रेंड दिया ना सियासत के अंदर, वो जो डीजे बट था जी हमारा, जी, जी, वो exactly. चढ़ाई खान साहब के जलसों से था। और music तो अगर is a दरबुका very- आप ऐड कर लें, कोई पार्टी अगर इसका इनिशिएटिव ले ले, तो आई गेस बड़ा वो इवन द लाइट, दे हैव द लाइटिंग स्मोक्स एज वेल विद द दरबुका। म्यूजिक जो है वो बड़ा पावरफुल एक सोर्स है, मीडियम है, और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि इतनी सी उम्र में इतना अच्छा दरबुका बजाते हैं। वैसे क्या उम्र है आपकी? 16। और कब से बजा रहे हैं? मैं 8 साल से जा रहा हूँ। 8 साल से? वाह, तो मतलब जितनी आपको वैसे शौक है ये किसी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट का, गाने का, शायरी का कुछ है? शौक तो बहुत है, लेकिन मैं उस तरह लर्न नहीं कर सका। गिटार का मुझे बड़ा शौक था, बज़ाहिर देखने में बड़ा आसान लग रहा होता है, बट इट्स वेरी डिफिकल्ट टू प्ले। आपने वैसे कभी कोई प्ले किया? नहीं, कभी नहीं, कभी। कोई इस इंस्ट्रूमेंट प्ले गिटार के लिए आपको अपने खास तौर पे नेल सारी काटने Nails पड़ते हैं, कराने होते तो वो बड़ा मुश्किल काम अच्छा, है। मुझे ये बताएं सलमान, एक्चुअली बच्चियों के बाद स्पेशली ईद आपकी बच्चियों के साथ ही हो जाती है, बिकॉज आई रिमेंबर मेरी बेटी है तो ईद मुझे उसकी तैयारी में होता है, बच्चियों की ईद अलग होती है। सो वो क्या स्पेशल आपकी फेस्टिविटी में रंग भरते हैं? आपकी बच्ची कैसी ईद आप उसके साथ? अच्छा, माशाल्लाह मेरी एक बेटी एक बेटा, और बिलाशुबा बच्चे जो हैं बेटियों की ईद तो खैर ज्यादा रंगीन होती है, बेटों की भी होती है, एग्जैक्टली लेकिन बेटियों की अलग होती है। एग्जैक्टली ऐसा ही। अब हमें अपने कपड़ों से ज्यादा पहले बच्चों के लिए बच्चों की होती है। और मेरी मिसेस खास तौर पे बड़ी कंसर्न होती सो आप है। मैच करते हैं बेटे के साथ, या ट्विनिंग जो आजकल बहुत ज्यादा कॉमन फैक्टर हाँ, है? कोशिश पूरी होती है कि अब ट्रेनिंग की जाए, और वो वाकई अच्छा भी लगता है मैचिंग में हो बच्चों के साथ कपड़े, और ख़ास तौर पे बेटियां वाकई इतनी प्यारी होती हैं। अच्छा, एक रिचुअल और भी बड़े वालिदैन फॉलो करते हैं कि साथ लेके जाते हैं बकरा मंडी जानवर खरीदने के लिए। सो एक्चुअली आपने नहीं, ये मेरे practice बच्चे की? भी असल में छोटे हैं, तो इसलिए मैं कभी बकरा मंडी तो नहीं लेके गया, लेकिन हाँ मेरी आप कोशिश जाते होती है। होंगे अपने वालिद साहब के साथ? एग्जैक्टली, यस यस, मैं तो जाता ही हूँ, लेकिन हाँ ये है कि जब नमाज के लिए कोशिश करता हूँ कि ईद की नमाज के लिए साथ जाएं, सारी फैमिली जाए, और वो बड़ा अच्छा लगता है। और वैसे भी बच्चों के लिए मेरे ख्याल से हमें ना इस तरह की इन्वायरमेंट एक क्रिएट करनी चाहिए, क्योंकि जब वो सेलिब्रेशन की एक मोमेंट होती है ना, तो उनकी लर्निंग बहुत जो ज़्यादा एक्चुअली हमारे बचपन में थी। द जी। इम्पोर्टेंट थिंग इज Yes. जो हमारे व्हाट वी आर हैविंग इन द चाइल्डहुड। सो नूर बानो, हाउ डू यू ड्रेस अप ऑन ईद? यू वेयरिंग लाइक दीस ट्रेडिशनल ड्रेसेस और इज देयर सम अदर टर्किश ट्रेडिशनल ड्रेस? To be honest, in Turkey, we don't have traditional dresses that like you have here. For example, I'm wearing this festive dress, shalwar kameez. So you're so lucky to have, these kind of clothes. We don't have a traditional cloth in Turkey, but we try to buy some new clothes to make our kids happy, to our brothers and sisters happy. We just wear, Western So style what of do you clothes. like most in food on the Qurban Eid? What do you want? Do you like cooking, or do you know cooking? Yeah, I'm good at cooking actually. Even in Wow. Pakistan, I try to cook by How myself. can we judge that unless you got to make us taste something which you made? How can we say that? Turkish cuisines are very famous in the world. I know. You're all
all welcome to my house, of course. Inshallah. So after finishing it up, we are all going to Nurbana house to taste something, or else you can bring something tomorrow for us. Yeah, why not? Yeah, that would be But great. what do you cook the most? I do everything actually. I make rice, meat, vegetables. So you know our Turkish cuisine has a lot of things like Yeah. salads, dessert, and everything. So Adana I'm pretty kebab. good at Adana kebab. Hummus, yeah, lots of dishes. Yeah, are lots there. of kebabs, right? So I also try to cook some, some Pakistani dishes, but I'm Really? not good at making it. But I'm just, trying to go for it. So what do you like most in Pakistani dishes? I like biryani. Okay, you I like love biryani. You I love love it so biryani. much. Yeah. So यानी कि spices की आदत होगी आपको पाकिस्तान Yes, I got used to it. I got used to spice. In the beginning, it was so difficult for me because it was so spicy. But Yeah. right now, I'm used to it. Yeah, you're It's used to delicious. it. आपको cooking आती है राफिया? Yes, I do cook. क्या मुझे पकाती बल्कि हैं? बहुत पसंद है कुकिंग करना. I could cook everything except pie. वो थोड़ा सा मुश्किल होता है. अच्छा वैसे अमूमन that. ऐसा होता है ना जिस दिन कुर्बानी की होती है उस दिन लोग प्रेफर नहीं करते कि गोश्त ना खाएं, स्मेल बहुत आ रही है या फिर नहीं खाते. नहीं, हमारे घर में वही टिपिकल वाला बनता है. अम्मा सुबह सुबह बनाती हैं, वो कलेजी बनाते हैं ना, वो लाजमी खाती बनी हैं होती है. आप? हाँ, I do it. और फिर पकाती भी हैं कुछ? वो अम्मा खास तौर पे बनाती है, उसके बाद लेकिन अगर मीट की कोई चीज़ बनाती हो देन आई डू इट. फिर आप पकाती हैं. नहीं होता है, आप सिर्फ खाते ही होंगे या पकाते हैं? मैं जो है ना अपना अंडा बड़ा अच्छा बॉईल कर लेता हूँ ये सबसे इम्पोर्टेंट डिश है जनाब, ये अंडा बॉईल करना. लेकिन सारी बात है, ये तो वैसे है कि Everything, हाँ, गोश्त barbecue बनवाना की फिर बांटना ये वैसे मर्दों का काम होता है और ये काफ़ी हैक्टिक काम होता है. वैसे बारबेक्यू वगैरह जो है ना वो लगाना पड़ता है You can- definitely. you हाँ, आप जब वो हम कर फैमिली लेते का हैं. वो होता है तो फिर वो सीखों पे लगाना और उसको करना तो वो भी कर लेता हूँ मैं कुछ हद तक. अभी तो अल्लाह का शुक्र है मौसम भी कुछ बेहतर है. हाँ. आप उस तरह एंजॉय भी कर Enjoy कर सकते हैं सकते वेदर को, बिना बहुत गर्मी में तो अपना या ही तो बारबेक्यू इस बन रहा मौसम में होता है. मौसम बहुत अच्छा होता है, ये एकदम जो है ना वो आपको पता है कि बज़ाहिर ऐसा लग रहा होता है कि बादल ही हैं बट ह्यूमिडिटी होती है. So Nurbanu, would you like to sing something on Darbuka? My voice is Even on Turkish language, we are happy to listen that. Yes, I'm so Nurbanu, just sorry. Maybe we can try all it. try to sing something. But in we don't Urdu. know Turkish. Maybe in Urdu, I don't know. Okay, which My Urdu voice song is you like? so bad. I don't know anything. I will try to join you because आपको No, I could not sing at all. चलिए जी, यहाँ से आपको ही आगाज करना नहीं नहीं होगा. मुझे बिल्कुल नहीं आता. सलमान भी नहीं करेंगे मेरा ख्याल है. आप कुछ प्ले ही हमें करके सुना दे बिकॉज यहाँ तो मुझे नहीं लगता कोई कुछ सुनाने वाला है. बहुत अच्छा. वहाँ पे आपने कहाँ से सीखा है वैसे? सीखा मैंने अभी तक कहीं से नहीं है. अब मुझे आके टीचर मिला है. 5 मंथ हुए हैं अभी टीचर. 5 महीने के बाद यानी मतलब माशाल्लाह आप बहुत अच्छा बजाते हैं. गाते भी हैं? इन्होंने गाता नहीं. नहीं गाते नहीं हैं, सिर्फ बजाते हैं. मैं बाकी सारे गिटार भी चलाता हूँ. ये कहोन जो उस दिन लेके आया था और बाकी सारी एक एक चीज़ें मैंने सीखी हुई हैं इससे थोड़ी. अच्छा लोग वैसे कितना कहते हैं ना शौक से सुनते हैं दरबूका, कितना लोगों को पता है कि ये एक इंस्ट्रूमेंट है? ये इंस्ट्रूमेंट पाकिस्तान बहुत कम है. बहुत कम. तुर्की में बहुत ज़्यादा है. बहुत लाइक करते हैं तुर्की में. यहाँ बनता है, यहाँ से मिल जाता है? यहाँ आसानी से मिलता नहीं. नहीं मिलता तो तुर्की से ही मंगाते हैं. दुबई से मंगा लो, तुर्की से मंगा लो. हाँ, यहाँ से मिलते हैं पाकिस्तान से. बट अभी बड़ा पॉपुलर होता जा रहा है पाकिस्तान में. आई वेंट टू अ कैफे और वहाँ पूरा क्लब था इनका, काफ़ी ज़्यादा कुछ 40 के करीब लड़के लड़कियाँ थे. दे वर प्लेइंग दरबूका और मुझे ऐसा लगता है जो अभी इसने वहाब ने बजाया ना, हम में से किसी ने गाना नहीं गाया तो उसने एहतजाज किया शायद. सारा ही कुछ बजा दें इसके अंदर. अच्छा कमिंग टू योर शो सलमान, आपका शो मुझे इसलिए बेहतरीन अच्छा लगा, मैंने आपको बताया भी था कि मुझे बड़ा अच्छा लगा बिकॉज कई चीज़ें बड़ी कॉमन होती हैं. फॉर एग्जांपल फुटबॉल कितनी कॉमन सी चीज़ है, हम नहीं करते, बट मैं हैरान उस दिन रह गई कितने मुश्किल प्रोसेस से गुजर के ये बनता है. हैंडमेड भी बनता है, मशीन से भी बनता है. सो एक्चुअली यू आर अवेयरिंग पीपल के मैन्युफैक्चरिंग किस तरह हो रही होती है और हम ज़रा लाइट ना लें पाकिस्तानी इंडस्ट्री को. बिल्कुल, exactly. सो कैसा रहा ये एक्सपीरियंस, ये इनिशिएटिव लेकर करना? It's a wonderful experience. आपको पता है डिस्कवर पाकिस्तान इज़ ऑल अबाउट शोइंग द पॉजिटिव एंड द रियल साइड ऑफ पाकिस्तान. तो पहले मॉर्निंग शो करने का भी एक्सपीरियंस बड़ा अच्छा रहा, बल्कि यहाँ पर बैठ के मुझे वो बड़ी नॉस्टैल्जिक सी फीलिंग्स आ रही हैं.
اس کے بعد جو ہے یہ جو بزنس سائڈ ہے، ڈاکٹر کیسر صاحب جو ہمارے چیئرمین ہیں اور سچ اے پیٹریاٹ، ان کا بڑا اچھا آئیڈیا تھا. انہوں نے کہا کہ ہم کیوں نہ یہ جو برائٹر بزنس سائڈ ہے پاکستان کی یہ بھی دکھائیں. تو ابھی میڈ ان پاکستان واقعی مجھے اتنا کچھ لرن کرنے کو مل رہا ہوتا ہے، اتنی نئی چیزیں دیکھنے کو ملتی ہیں اور واقعی خوشی ہو رہی ہوتی ہے، پراؤڈ محسوس کر رہا ہوتا ہوں میں خود بھی. اور الحمدللہ آپ صحیح کہہ رہی ہیں، صرف آپ ہی نہیں، میسز کا یہی رسپانس ہے کہ پاکستان میں یہ چیزیں بن رہی تھیں. اچھا، اور اچھی بات پتہ کیا ہے، بیکاز جو مزدور بیٹھا ہوا اگر بال کو سی رہا ہے نا اور اس کی چیز سامنے آ رہی ہے اینڈ ہی از آلسو پروجیکٹنگ آن دا اسکرین، تو اس کو بھی ایک پراؤڈ فیل ہوتا ہے میں مزدور ہوں بٹ میرا ہنر سامنے آ رہا ہے. یہ اچھی بات. اور یہ ہم پاکستانیوں کو اپنی پاکستانیت پر، اپنی ہر چیز پر، اپنی زبان پر، اپنے کلچر پر، اپنے لوگوں پر اور اپنی بزنس کمیونٹی پر بھی فخر کرنا چاہیے. آپ دیکھیے کہ واقعی پوری دنیا کی 70% فٹ بال جو ہے وہ پاکستان بنا کے دے رہا ہے. بالکل. اور کوشش بھی کی گئی کہ فٹ بال جو ہے شاید جاپان بنائے، بٹ پاکستان بہت ساری چیزوں میں جناب پاکستان آہد ہے اور اس میں تو کوئی شک نہیں. اچھا وہاب، ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں اور ان کا ہم شکریہ بھی ادا کریں گے جاتے جاتے، لیکن جاتے جاتے آپ کچھ بجا دیں تاکہ پھر بریک پہ ہم ویسے ہی چلے جائیں. تو جناب عید کا تیسرا دن اور ڈسکور پاکستان کے حد العزیز اینکرز ہمارے ساتھ موجود ہیں. اوکے نوربانو، ٹیل می which area or which city of Pakistan do you like the most, as you have visited most of the cities now? I've been to so many places in Pakistan, and every city has its own beauty, so I cannot compare. But I think I like Hunza the most. You I like really Hunza. like Hunza. I like Karachi. I like Lahore as well, because there are so many things in Lahore too. People are so nice here, and there are a lot of things to explore. So when people came to know that you are from Turkey or Istanbul, or if they recognize you that, oh, you are the one who comes to discover Pakistan, how they meet you, how they greet you, or will they give you a special treatment on every visit? There people, when they see me on the road, they recognize me and they want to take pictures with me. They want to say how much they love Turkish people, and they welcome me here, which is a great thing for me. I have never welcomed in that way in any other country in the world, because whenever I say I'm from Turkey, people want to invite me to their houses. They want to offer me a cup of chai, which is so good actually. So yes, also with Dilha Pakistani, I have explored so many places in Pakistan. So wherever I've been, people just try to do their what best. was your parents and family reaction first when you told them that you are going to Pakistan and you are going to work Actually, there? did I tell you before? I'm not sure. My grandmother was born in Pakistan. Great. Yeah, she was born here in Bannu in 1947. Although she's Turkish, she was born here. So my all family, grandparents, they used to live here in Pakistan. So when they moved back to Turkey, they used to tell me a lot of stories about Pakistan. So you have a very strong connection from Pakistan, right? Exactly. That's why I came back here. I wanted to see how Pakistan is. So Pakistan is not a new word for your family? No. She also looks or resembles like Pashtun people. Yeah. Yes. People think that I'm a Pakistani actually. They ask me whether I'm Pathan, whether I'm Hunzai. It's good. I really like it. So have you told your friends in Istanbul or Turkish friends that you are hosting a show and now you're a celebrity in Pakistan? Oh, I told them. And they believe you? Yeah, and they're so happy actually. Okay. And they always see my Instagram stories and my show on TV, on YouTube actually. I actually
stalked you before doing your interview on Insta. So I guess you love traveling, right? I love traveling. I really like traveling. And I've been to so many countries so far. I think over 20 countries and 100 20 cities. countries, visas Yeah. on your passport. Wow. Yes. So obviously, which country then you like the most in your traveling? I mean, I like Pakistan. I'm here, as you can see. I've been living here for almost We are blessed. 2 years now. ना हो दिल है पाकिस्तानी Still have Pakistani, yes. सही. Okay, राफिया, इतनी बाइक माशाल्लाह आपने चलाई है, कभी हुआ है कोई किसी को मार दी बाइक, खुद गिर गई बाइक से या कुछ अभी हुआ है रिसेंटली ऐसे? तो चूंकि ईद थी तो अभी तो एक बकरे से मेरी टक्कर होगी, उसको मैं कह रही हूँ हट जाओ वो सुन नहीं रहा। बकरा बच गया या बाइक बच गई? दोनों बच गए। दोनों बच गए. हाँ होता है ऐसे, बहुत बार होता है। जब मैंने सीखना शुरू की थी तो शुरू में तो मैं थोड़ा डर रही थी, लेकिन मैंने 3-4 दिन में अच्छी चलाना सीख लिया और मैं बहुत कॉन्फिडेंट थी भाई मुझे तो आगे बाइक चलाना। रात ही मैं गाड़ी में लग गई गाड़ी में लग और फिर मैं 1 महीना बेड रेस्ट पे चली गई। अच्छा, काफी अच्छे severe वाला accident severe हो एक्सीडेंट हो गया था, लेकिन उसके बाद से मुझे कॉन्फिडेंस मिल गया इस तरह वाला कि नहीं, सेफ्टी फर्स्ट एंड देन बाकी आपका कॉन्फिडेंस आता है। और अब तो मुझे लगता है शायद ये मुझसे भी ज़्यादा अच्छी बाइक चला सकती हैं क्योंकि ये पहाड़ों पे भी चलाती रहती हैं। अच्छा, हेवी बाइक्स का भी शौक है आपको? शौक है, लेकिन यस आई हैव डन द राइडिंग ओवर देयर एज वेल। उस तरह से नहीं है, द रीज़न इज़ क्योंकि अभी मैं 150 सीसी चला रही हूँ, आई एम लाइक कंफर्टेबल विद दैट बाइक, सो आई एम जस्ट सो हैप्पी विद दैट बाइक। मैं उसमें होती हूँ कंफर्टेबल। अभी BMW की 900 सीसी चलाई थी थोड़ी सी, तो उसमें थोड़ा सा हाइट का मसला आ जाता है। वैसे तो इट्स नॉट प्रॉब्लमेटिक इफ़ यू आर गुड विद बैलेंसिंग, तो वो आपसे हो जाता है। लेकिन ये है कि हाँ, उन बाइक्स का भी अपना मज़ा, अपना चार्म है और इनका भी अपना चार्म है। आई ट्राइड लाइक डिफरेंट बाइक्स, YBR है, हाई स्पीड की Infinity FX है, मुझे वो भी बड़ी मज़े की लगती है। सो एक्चुअली सारी बाइक्स थोड़ी थोड़ी जो अच्छा, चलाई है ना, लड़कों को एंजॉय। अमूमन ज़्यादा पता होता है, बाइक्स के स्पेयर पार्ट्स का भी पता होता है, मॉडल का भी पता होता है, बहुत कुछ पता होता है और अक्सर फिर वो बाइक ठीक भी कर लेते हैं, शॉक प्लग जो भी होता है वो भी कर लेती हैं आप? हाँ, समटाइम्स आई डू इट। मतलब होता है ना, जो गाड़ी चला रहा हो उसको पता होता है कि टायर आपकी कैसे जो चेंज अपनी होना गाड़ी है चाहिए। ना, आपकी अपनी कोई भी चीज़ है, आपको पता है कि अगर इसको मसला हुआ है, आपका अगर बच्चा भी है तो अगर वो रो रहा है तो आपको पता है कि क्यों रो रहा है, इसको क्या चाहिए। तो इट्स सेम विद योर व्हाटएवर यू राइडिंग व्हीकल एज वेल, तो उनके साथ भी कैसी चीज़ होती है आपको पता होता है, आपको पता होता है इसके साथ क्या प्रॉब्लम है। बिल्कुल सही। सो योर फैमिली इज हैप्पी विद योर पैशन? सुपर हैप्पी। मेरे अब्बा इज सुपर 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 सपोर्टिव। मुझे एक्चुअली मैंने स्कूटी से स्टार्ट लिया था, तो मुझे शौक हुआ ऐसे कि आई हैव टू राइड द स्कूटी। तो अब्बा ने मेरे पे कंडीशन रख दी कि पहले तुम बाइक चलाना सीखोगी और उसके बाद फिर मैं तुम्हें स्कूटी लेके दूंगा। तो फिर मैंने, स्कूटी मेरा ख्याल है ज़्यादा आसान है सीखना। ईजी है ना, इसीलिए उन्होंने कहा कि पहले अगर उन्हें चेक करना था ना, अगर कंफर्टेबल होगी तो फिर ये स्कूटी ले सकती है। फिर मैंने तब बाइक चलाई, अब्बा को बिठा के चलाई, फिर मुझे स्कूटी मिल गई। सिखाई भी अब्बा ने? अब्बा नहीं सिखाई, शुरुआत उन्होंने ही की, फिर उसके बाद डिस्कवर पाकिस्तान ने मुझे प्रॉपर्ली सिखाई। सो यस, वो भी मेरे ट्रेनर है, डिस्कवर पाकिस्तान इज माय ट्रेनर एज वेल। यस, बहुत अच्छा होता है जनाब। अच्छा, मुझे ये बताइए, वैसे आपके क्या शौक हैं? एंकरिंग ज़्यादा टाइम ले लेती है, कंज्यूम कर लेती है आपके दिन का काफ़ी हिस्सा, लेकिन उसके अलावा क्या शौक हैं आपके? कोशिश होती है कि स्पोर्ट्स एक्टिविटी कोई ना कोई रहे। पिछले दिनों मैं क्रिकेट खेल रहा था और अब स्पोर्ट्स भी काफ़ी टाइम कंज्यूम करती है, तो स्विमिंग या जिम, इसके अलावा जो है पढ़ाने का मुझे शौक है। तो ऑन एंड ऑफ पढ़ाता रहता हूँ मैं। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में भी मैंने पढ़ाया। एजुकेशनिस्ट है बेसिकली, यानी एक यस। अच्छा, वो उस्ताद वैसे भी थोड़ा सा ना, वो ऐनक भी इन्होंने लगाई हुई है, वो सोबरनेस एक वैसे अंदर से फूट पड़ती है, मैं पढ़ाता हूँ, वो वाली चीज़ आ जाती है ना। नहीं, और पढ़ाना एक बड़ा आप कह लीजिए कि एक बड़ा अच्छा काम है, एक मुकद्दस काम भी है, और साथ ही साथ आपकी अपनी लर्निंग बड़ी रहती है। आप जब किसी और को कोई बात समझा रहे होते हैं ना, तो सबसे पहले आप खुद समझ रहे होते हैं। तो मैंने इसको बड़ा एंजॉय किया। अच्छा, आपको 10-12 साल तो हो गए हैं इस फील्ड के अंदर ही, तो कभी हुआ है कोई ऐसा, बिकॉज यू हैव स्टार्टेड फ्रॉम न्यूज़ एंकरिंग, प्रोग्राम होस्टिंग पे फिर आप आए, कोई ऐसा वाकया, कोई ऐसी ब्रेकिंग जिसमें जो आज भी आपको याद आती हो एंड यू बर्स्ट इनटू लाफ? बहुत से ब्लूपर्स तो आप हमारे साथ बल्कि हम हमारे दोनों के ब्लूपर्स बहुत बड़े famous फेमस हुए थे। ब्लूपर्स हैं। एग्जैक्टली। तो ब्लूपर्स तो होते रहते हैं। और एक बड़ा इंटरेस्टिंग वो हुआ था कि मैंने एक प्रोग्राम शुरू किया, तो उसका जो सेट उन्होंने लगाया ना पीछे न्यूज़पेपर्स का, और मैं उस टाइम को बात कर रहा था और वो पीछे से वो गिर गया इन द मिडल ऑफ अ प्रोग्राम। इट्स अ लाइव प्रोग्राम। अच्छा, उस टाइम पे वर्डिंग्स भी कुछ इस तरह की थी कि मैं कुछ इस टाइप की बात कर रहा था कि वो जो है ना, अब हमें वो कॉर्नर नज़र नहीं आ रहा, और वो जो है ना, वो एक सॉफ्ट कॉर्नर जो हमें दिया जा रहा था वो नहीं मिल रहा।
اور وہ اسی ٹائم وہ گرا, تو بڑا ریلیٹ ہوا. اس کو بھی کسی نے بلوپر بنا کے نا اس کو بھی ڈال دیا کئی بلوپرز کے بادشاہ ہیں. ویسے واقعی وہ بلوپرز آج بھی مجھے لگتا ہے سب سے زیادہ ویوزز بلوپر ملی ہیں. یس اس میں ہم سب کی, اچھا وہ تو سٹی 42 کا تھا, اچھا اس میں میرے کم بلوپرز تھے, باقی سب اینکرز کے بہت زیادہ تھے. ایگزیکٹلی ایسے ہی, اور وہ بڑے واقعی انٹرٹیننگ ہے. ابھی بھی کبھی کبھار اگر سوشل میڈیا پہ کہیں نظر آ جائیں تو آئی انجوائے اٹ سیم جس طرح کہ شروع میں پہلی دفعہ دیکھ کے اچھا لگا. بالکل صحیح. نور بانو, واٹس یور انٹرسٹ بسائڈس ٹریولنگ؟ آف کورس I like learning new languages. So and I like reading, I like watching movies, and I'm interested in swimming as well as you are. I like swimming, I like sports, doing sports, yeah, such things. Acha, what if I give you some lines and you speak in Turkish, right? Yeah, sure. Rafia, آپ ایک اچھی بائک رائڈر ہیں. Rafia, sen çok güzel bir motosiklet sürücüsüsün. سانچو کے آگے مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی آپ نے کیا کہا ہے. I just translated the word, the sentence. کچھ شارٹ لائن جو کہ ہم بھی شاید بول سکیں. Okay, short word this one, çok iyisin. چوک ایسن. It means you're good. You're good. Yeah, çok iyisin. And how do you say Eid Mubarak? That's a little bit difficult for Pakistanis, I think. It is İyi Bayramlar. Can you repeat after me? İyi bayramlar. İyi bayramlar. Good. İyi Bayramlar with R. It's not Eid or it's No, İyi. İyi. Means like happy, good, fine, you know. İyi Bayramlar. Eid Bayram. Your Turkish sweets are very popular here. Baklava and lots of, we know this Turkish language. Baklava بولنا آتا ہے. Künefe, baklava, right? So کھانے which پینے کے تو سارے نام آتے ہیں. سارے نام آتے ہیں, بس پاکستانیوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ یہاں ملتا ہے تو پہنچ جاتے ہیں. ویسے ٹرکش فوڈ بہت مشہور ہے پاکستان, لاہور میں. پوری دنیا میں مشہور ہے پاکستانی فوڈ بھی. اچھا انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ پاکستانی اور ٹرکش زبان جو ہے نا ملتی ہے. آئی وینٹ ٹو ٹرکی, اور وہاں انقرہ میں میری جو پریس اٹاشی تھے ان سے جب بات ہوئی, میں نے کہا یار یہاں پہ لینگویج بیریئر بہت زیادہ ہے. تو انہوں نے مجھے بڑا اچھا ٹپ دیا. انہوں نے کہا آپ کہیں پہ اگر پھنس جائیں اور کچھ نہ مل رہا ہو تو آپ انسٹیڈ آف انگلش میں بات کرنے کے اردو آرام سے بات کریں تو مائٹ پاسبل وہ آپ کی بات سمجھ جائیں. کیونکہ ہم وہاں جب گئے تھے تو وہاں ایک ایفٹ سینٹر تھا جو اسپیشلی بنا ہوا ہے, تو اس کا اصل بیسیکلی آفت سے وہ ملا. پھر استقلال اسٹریٹ اور تقسیم اسکوائر کو بھی تھوڑا ڈفرینٹ کہتے ہیں. اچھا ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار ہے وہاں پر, تو میں گیا, میں ٹیکسی ڈرائیور کہہ رہا ہوں ایوب انصاری, اور وہ سمجھ ہی نہیں رہا. پھر بڑی مشکل سے ایوب کہا میں نے, تو جا کے اس کو کچھ سمجھ آیا کہ یار یہ نا ایوب انصاری کے مزار. ہاں لیکن they actually support their language very much. Yes, they actually support it unless and until you speak English, but very rare the locals they would Exactly, understand. اور the same thing happened. مجھے ایئرپورٹ پہ خاتون ملی, اور کیونکہ I was in a traditional dress, تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ where you from, میں نے انہیں بتایا پاکستان. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جب آپ ٹرکی جاتے ہیں تو پاکستانیوں سے جتنی محبت سے وہ ملتے ہیں بڑا اچھا لگتا ہے. سو انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے جو ہے نا انہوں نے اپریشیٹ کیا. میں نے اسے بتایا کہ اس ٹائم تو ہم جرنلزم میں تھے, تو میں نے کہا کہ ہمارا ایک وقت آیا ہوا جرنلسٹ کا, اور ہم آپ کے کیمپس دیکھنے جا رہے ہیں, ٹرکش کیمپس جو آپ نے لگائے ہیں. تو میں نے ان سے یہ بات کی, میں نے کہا یہاں پہ لینگویج بیریئر بہت زیادہ. تو انہوں نے ایگزیکٹلی یہی کہا. انہوں نے کہا کہ جن کو آتی بھی ہے نا وہ بھی آپ سے بات نہیں کرتے. ریزن از واٹ کہ وہ اپنی زبان کو رسپیکٹ دیتے ہیں. اور اب بھی جب انٹرویوز کے لیے ہم لوگ جاتے ہیں تو کچھ امبیسڈر سے ملاقات ہوتی ہے, وہ ہم سے انگریزی میں بات کر رہے ہوتے ہیں, بٹ دا مومنٹ ہم ان کا سارٹ لینے لگیں تو وہ پھر اپنا ٹرانسلیٹر درمیان ہو جاتا ہے. بات کرتے ہیں. میں ٹیکسی میں جناب بیٹھی اینڈ ٹرکش ڈرائیور واز دیر, تو انہوں نے مجھ سے پوچھا آپ کہاں سے ہیں. مائی ڈاٹر واز ود می, اور میں نے انہیں بتایا کہ میں پاکستان سے. انہوں نے پہلی بات یہ کی, او ٹرکش پاکستانی بھائی بھائی. دین ہی آسکڈ می, وہ بہت ہی وہ پروٹیکٹیو ہو کے نا, دین یو کیم الون ہیئر. آئی سیڈ یس آئی کیم الون ود مائی ڈاٹر. سیڈ your husband allowed you to do that? میں نے کہا yes he did. آج کے میں تو آ گئی ہوں. تو وہ بڑا وہ بیچارہ پریشان ہوا, کہتے ہیں میں نے تو سنا ہے کہ نہیں آنے دیتے وہاں عورتوں کو. میں نے کہا نہیں میں تو آ جاتی ہوں, میں تو چھوڑ کے آ جاتی ہوں. سو دے آر ایکچولی ویری پروٹیکٹیو. سو وین یو لیو ہیئر, سو ہاؤ مینی ٹائمز یور فیملی جسٹ کال یو اپ اینڈ سے what are you doing? How much they show you concern? Yeah, actually every day almost every day I talk to my mother, and I have a cat in Turkey and I miss my cat so much, so I video call my cat every day to see like how is he doing. And they just call me, they just text me, or I just take pictures of things here and send it to my mother. So you actually went on the holidays because you went back to home. So what actually you brought
brought them from Pakistan? From Pakistan to Yeah. Turkey, some shalwar kameezes. Okay. I also took some barfi with me because they were so curious about the taste of barfi. And I took some, jewelries, Pakistani style of shawls and everything. Yeah, they really like them. So you also like the Pakistani weather, especially what we were having in So hot, Lahore. bahut You like the garmi summers? hai. No, it's so hot here. I don't know how to handle it. It's so hot. Yeah, it is. It's getting hotter and hotter every year, because of global warming. بالکل. اچھا ابھی کچھ دیر پہلے میں سن رہی تھی آپ بات کر رہی تھی probably you are starting your own clothing line or something. بہت زیادہ یہ اس ٹائم میں ریڈی ہو رہی تھی تو یہ بات کہی تھی تو I thought کہ میں ان سے پروگرام میں ہی پوچھوں گی. سو یہ میرا خیال آپ کا شوق ہے ڈیزائننگ. Absolutely. The sari that I'm wearing right now It's your own creation. تو جناب آپ رافیہ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں if you are a ساڑی lover. ایکچولی ہوتا یہ نا کہ چونکہ آئی ہوسٹ ایونٹس ایز ویل تو موسٹلی میں نے ایک ہی اپنا اٹائر رکھا ہوا ہے دیٹ ساڑی ویئر ایور آئی گو ویئر ساڑی. تو میرے سے کافی میری فرینڈس پوچھ رہی ہوتی ہیں تو دین آئی گوٹ این آئیڈیا that why should I should work on it. تو پھر میں نے کہا اچھا I would work on it. تو اب yes. So you professionally have launched your brand یا ابھی it's in the process? نہیں اٹس ان دا پروسیس. پچھلا جو کہہ لیں کہ پروڈکشن تک کا کام ہے وہ ہو گیا. اس کے بعد مارکیٹنگ والا ہوتا ہے نا لائک فوٹوگرافی اینڈ آل فوٹو شوٹ وہ ساری چیزیں ہونی ہیں اینڈ دین اٹ ول بی لانچ. اچھا آپ کا میں نے آپ کلاش تک ماشاء اللہ گئی ہیں اور آئی سو دیٹ کہ بڑا اچھا آپ سے لڑکیاں انٹریکٹ وہاں پہ کری تھی. تو اتنی لمبی جرنی میں کون سا علاقہ کون سا شہر بہت ہی آپ کے دل کے قریب رہا ہو؟ اچھا آنیسٹلی میرے ساتھ ایسے ہوتا ہے کہ ویئر ایور آئی گو جیسے ہم لوگ ایکسٹریم ساؤتھ میں بھی جا رہے ہوتے ہیں ایکسٹریم نارتھ میں بھی کچھ جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ آپ کے پاس رہنے کے لیے اس طرح سے پراپر ہوٹلس وغیرہ نہیں بنے ہوتے. سو وی اسٹے ود دا لوکلس. تو جب بھی میں کوئی جگہ سے جا رہی ہوتی نا 2-3 دن کے لیے ہم ایک گھر میں رک رہے ہوتے ہیں اینڈ دین وی گو ٹو دا نیکسٹ پلیس. وہاں کے جو بچے یا پھر جو بھی ان کے گھر میں کیئر ٹیک کر رہے ہوتے ہیں آخری دن لازمی ایسے ہوتا ہے کہ میں بھی رو رہی ہوتی ہوں اور وہ بھی رو رہے ہوتے ہیں. سو دس ہیپنز ایوری سنگل ٹائم. تو میں اگر اسپیسیفکلی کہوں نا ہاں یہ ایریا وہ ایریا کہ ہر علاقے سے اتنی محبت ملتی ہے اور وہ لوگ ہمیشہ بعد میں بھی ٹچ میں رہتے ہیں پوچھ رہے ہوتے ہیں کہہ رہے ہوتے ہیں آپ نے واپس کب آنا ہے. تو میں نے کہا اب میں اگلے سال کیونکہ اس سال کا ہو گیا پورا آئی ہیو ٹو گو ٹو سم ادر پلیس. تو ہر جگہ کے لوگ ہیں نا آئی ایم جسٹ لائک سو ہیپی آن دس تھنگ کہ کہیں بھی جائیں اپنے ساؤتھ میں چلے جائیں نارتھ میں ایکسٹریم کسی بھی ڈائریکشن میں چلے جائیں لوگ آپ کو اتنی محبت دے رہے ہوتے ہیں اور اتنا زیادہ پیار دے رہے ہوتے ہیں کہ تو کبھی سوچا ہے کہ جس کو آپ ماشاء اللہ اپنا شریک حیات بنائیں گی وہ بھی بائکر ہونا چاہیے جس کے پاس ایک اچھی سی بائک ہونی چاہیے؟ I have no idea about this. I do not know. سوچا نہیں ہے کبھی؟ نہیں سوچا. سوچوں گی تو پھر وہ اسپیسیفک ہو جائے گا نا. تو اگر وہ اسپیسیفک ہو گیا پھر اگر کچھ اور ہو گیا تو پھر میں کہوں گی اچھا یہ ایسے کیوں نہیں ہے تو اس لیے سوچا ہی نہیں ہے. اچھا لائک دیکھی جائے گی. It is like that. اچھا نور بانو any funny incident happens while shooting دل ہے پاکستانی؟ I cannot recall any of funny moments, but every moment, like every episode, we have fun. Like I have fun with my team, and whenever I go some places, I just try to interact with local people there as well. So I cannot recall any specific funny moment, but I can tell that I have fun, like wherever I go. Yeah. I actually saw that you're also doing some sports activities in your show as well, right? And plus tasting the jalebis and many things. Yes, yeah. So which sweet do you like the most here? Here I like barfi. Barfi. I'm obsessed with barfi, right? Sohan halwa. I really Sohan like halwa from sohan Multan. halwa. You went to Yes, Multan. I went to Multan. It was so delicious. I like laddu as well. Yeah. And what about jalebi? You recently I tried. love jalebi too, of course, jalebi. Even I like the songs related to jalebi as well. Yeah. Okay. اچھا سلمان مجھے یہ بتائیے گا بیگم کے لیے کوئی اسپیشل تیاری ہوتی ہے عید پہ؟ کوئی انہیں تحفہ دیتے ہیں عید کے اوپر؟ ٹائم دیتے ہیں اسپیسیفکلی؟ ظاہری بات ہے شکایت ہوتی ہے اتنا ٹائرنگ کام اور ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. یہ تو شکایتوں میں رہتی ہے کہ ٹائم کا, لیکن یہ ایک ایکچولی پارٹ ہی اس کا ہے نا سب چیزوں کی تیاری کا. سو شی نوز بیٹر دین می کہ کیا چیز پہننی ہے, کیا چیز پرچیز کرنی ہے. آپ کی شاپنگ بھی وہی کرتی ہیں؟ میری شاپنگ بھی کچھ حد تک ہاں ڈیفینیٹلی میں اس سے ضرور کنسلٹ کرتا ہوں. شی ہیز اے گڈ ٹیسٹ آف کہ کیا کلرز. ڈرتے ہیں بیوی سے؟ آپ کو پتہ ہے کہ ہر پاکستانی جو ہر شریف پاکستانی شوہر جو ہے نا وہ مطلب جس طرح آپ اپنے ہسبینڈ کو نہیں لے کے جاتی تو ان کے پاس بھی یہ رائٹ ہے.
हाँ ये मैं नहीं लेके जाती, लेकिन मुझे बड़ी आज भी हैरत होती है, वो इतनी हैरत से मुझे पूछ रहा था हाउ ही अलाउड यू टू कम, कैसे आने दिया उसने आपको? अच्छा मैं वैसे बताऊं कि जनरली शायद हम लोगों ने ना एक तो मजाक में इस तरह का वो बना दिया, वरना बीवियाँ जैसा मेरी माई वाइफ इज़ वेरी स्वीट और अच्छी बात है, आपकी दोस्ती होनी चाहिए, एक ऐसा रिलेशनशिप होना चाहिए आप लोगों का, एग्जैक्टली रिस्पेक्ट का। और जिस तरह ये बता रही थी कि ये शूट पे एक फ़न का वो रखती है, मैं भी अपने शूट पे जो है ना काम के टाइम पे भी, क्योंकि इतना स्ट्रेस होता है हमें, तो हम रिलैक्स रहें। इसी तरह रिलेशंस में भी हमें ख़ास तौर पे मियाँ बीवी के रिलेशन में मैं समझता हूँ कि एक ऐसा आंसर ज़रूर रहना चाहिए कि आप एक दोस्ती हो और बिल्कुल सही। लाइट वो भी करें। अब जिस तरह कि आपने पूछा, मैंने कहा जी मैं तो बड़ा डर के रहता हूँ, तो मुझे कहा कि आपने मुझे हर जगह बदनाम किया हुआ है कि आप मुझसे डर के रहते हैं। लेकिन आप सेफ प्ले खेल गए हैं, क्योंकि आपको पता है आपने वापस घर ही जाना है, सो आपने एक्चुअली वो जाके नहीं किया। अच्छा राफिया, कभी ऐसा हुआ है बहन भाइयों में से कोई कहे कि हमें भी लेके चले राइड के ऊपर, या सैर करा लाएं, या फिर अम्मी अब्बू कहें जाओ इस बच्चा रो रहा है इसको सैर करा लाओ, जरा एक चक्कर बाइक का लगवा दो? अच्छा मेरे साथ बहुत होता है एक्चुअली। जो बाइक का चक्कर होता है रोते हुए बच्चों को लगवाने छोटे का। बच्चे खास तौर पर जब मैं स्कूटी थी, तो स्कूटी के टाइम पे तो एवरीबॉडी वाज लाइक अच्छा राफिया के घर जाना है, तो उनके लिए एक एक्टिविटी है, स्कूटी होगी तो वी वुड राइड दैट एज़ वेल। लेकिन छोटे भाई के साथ, चूंकि भाई भी छोटा मेरे साथ होता है, तो उसके साथ तो मैं बाहर निकल जाती होती हूँ, रात में ऐसे निकल जाते हैं बातें करते। सो या अम्मी कहते हैं जाओ बेटी जरा दही ला दो बाइक के ऊपर दूर से, ऐसे कोई चीज धनिया बनवा और ले। मिर्चें दही ये आप लाके देती हैं कि नहीं, ये बताएं। भाई के साथ जाके आई डू भाई के साथ जाके जाते हैं, अच्छा अकेले वैसे नहीं भेजती हैं आप? इंटरेस्टिंगली आप जिस तरह बताया कि आप किसी भी बड़े शो पे जाती हैं, बल्कि हमने होस्ट भी किया था तब भी आपने साड़ी पहनी थी, यू वर लुकिंग फैबुलस एट दैट डे एज वेल। तो ये बड़ा 360 का वो नहीं होता, क्योंकि आपको आमतौर पे व्यूअर ने देखा होता है एक जीन्स पैंट में और यू नो लॉन्ग शूज़, और जब आप किसी फंक्शन पे जाती हैं तो बिल्कुल साड़ी, फौरी तौर पे लोग तो पहचानते भी नहीं होंगे। हाँ थोड़ा सा कहते हैं, लेकिन ऑब्वियसली वो चीज़ की डिमांड है, अब मैं साड़ी पहन के तो बाइक नहीं चला सकती, सो आई हैव टू बी इन दैट ड्रेस। और मैं अब जीन्स टॉप पहन के होस्ट तो कर सकती हूँ, लेकिन अकॉर्डिंग टू द थीम्स आई हैव टू बी ड्रेस प्रॉपर्ली, तो हर चीज़ उस हिसाब से होती है, क्योंकि मुझे वेस्टर्न और ईस्टर्न द सेम टाइम दोनों आई लव इट, सो आई डू इट अकॉर्डिंगली। लेकिन चले अच्छा चेंज अच्छा होना चाहिए जिसमें आप Yes. खूबसूरत लगे, माशाल्लाह बहुत Absolutely. प्यारी लग रही है। बहुत Thank शुक्रिया you. आपका बहुत राफिया, शुक्रिया आपका और इकरार, thank आपके you so आने का much. बहुत शुक्रिया, आपका बहुत शुक्रिया Thank you सलमान, very much. एंड थैंक यू वेरी मच Nurbanu, and I would request you to please take a break in Turkish. Thank you So we'll so go much. on a break. Şimdi ara. तो जनाब वेलकम बैक, और अब मेरे साथ कुछ नए चेहरे मौजूद हैं, और वो नए चेहरे आप डिस्कवर पाकिस्तान पे देखते रहते हैं मुख्तलिफ प्रोग्राम्स की सूरत में, और माशाल्लाह इनके भी जो प्रोग्राम्स हैं वो अपनी अपनी फील्ड्स के अंदर बहुत मशहूर हैं। सबसे पहले मैं आपका तारुफ कराने जा रही हूँ जनाब निस्मा अमीर से। आप एक प्रोग्राम देखते हैं, वैसे तो वो खुद भी एक बिजनेस टाइकून की तरह ही लगती हैं, तो प्रोग्राम करती हैं, बट एक्चुअली इस प्रोग्राम का नाम है मीट द CEO। तो नस्मा वेलकम टू द शो, और बाकायदा तौर पर, वैसे मुझे अक्सर ये चलती फिरती नज़र आ जाती हैं, बट बाकायदा तौर पर पहली फॉर्मल मुलाकात मेरी इनके साथ आज हो रही है। ईद मुबारक। आपको भी बहुत ईद मुबारक, और आप बहुत अच्छी भी लग रही हैं। एंड आप भी बहुत हसीन लग रही हैं। बहुत थैंक यू शुक्रिया। सो मच फॉर तो सच जनाब नाइस इन इंट्रोडक्शन। CEO जिस घर की CEO हैं उनके बेटर हाफ भी हमारे साथ मौजूद हैं, बट बेटर हाफ तो ये हैं ही, लेकिन अपनी इस टाइम इंडिविजुअल पर्सनालिटी, इंडिविजुअल हैसियत में आपको इनकी बता दूं, ये भी डिस्कवर पाकिस्तान का एक बहुत अहम हिस्सा है। अभी मैं देख रही थी कि शायद ये बहुत सारे शोज़ करते हैं, तो मेरा पहला सवाल इनसे ये था आप घर जाते हैं? तो उन्होंने, निस्मा ने कहा ये मुझसे पूछें कब आते हैं, बहरहाल ये पूछेंगे हम। तो जनाब होटल फॉर यू एक बहुत ही नए तर्ज का शो है, बिकॉज हम ये जानते हैं कि हमें कहीं जाना हो तो सबसे पहले हम सोचते हैं कौन सा होटल बेहतर है। सो अमीर हमजा हैज़ अ प्रिविलेज कि वहाँ जाते हैं, शहजादों की तरह रहते हैं, इंजॉय करते हैं। उसके अलावा जनाब दिल है पाकिस्तानी, अभी हमारे साथ आपने देखा वो खूबसूरत सी टर्किश एंकर नूरबानो मौजूद थी, वो प्रोग्राम भी इनका है। इसके अलावा गेयर अप, गाड़ियों का मशहूर प्रोग्राम, वो भी आपने देखा है, और ट्रैवलॉग ऑफ द वीक वो भी इनका है।
تو ایکچولی سب کچھ ہی مجھے لگتا ہے ان کا ہے. تو آپ کو بھی عید مبارک ان تمام شوز کے کریڈٹ کے ساتھ. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ اس. اور یہ ہے کہ بالکل ٹائم اتنا ملتا نہیں ہے لیکن پھر بھی ٹائم نکالتے ہیں, ٹائم نکالنا پڑتا ہے. اور آج اسپیشلی جناب یہ لوگ اپنے گھر سے عید کے دن سے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے, آپ سے ملنے کے لیے آئے ہیں. اور جناب یہاں پر موجود ہے دانیال سہیل صاحب, اسٹریٹ فوڈ کے نام سے شو, اور آپ دیکھتے ہیں مختلف جگہوں پہ یہ جاتے ہیں اور فوڈ ایکسپلور کرتے ہیں. اور دانیال کو میں تب سے جانتی ہوں جب ہم وی ور ڈوئنگ دا ماکس اور ہمیں کوئی بکرا نہیں ملتا تھا تو ہم دانیال کو بٹھا کے ماکس کرتے تھے. اس کا بالکل یہ مطلب نہیں ہے کہ میں انہیں بکرا کہہ رہی ہوں, لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں مثال کے طور پہ دانیال کہتے ہیں اس کو. سیریسلی میں سمجھ رہا ہوں. تو ویلکم ٹو دی شو. تھینک یو سو مچ, اور سب سے پہلے عید مبارک اور سب کو میری طرف سے. بالکل جناب. اچھا, اور عدن پرویز, خوبصورت سی عدن ہمارے ساتھ موجود ہیں, ٹریولر آف دا ویک آپ دیکھتے ہیں شو, اور ہمارے ساتھ آج یہاں پہ موجود ہیں. پہلی دفعہ میری آپ سے بھی ملاقات ہو رہی ہے. عید مبارک آپ کو بھی. خیر مبارک, آپ کو بھی بہت مبارک. بہت شکریہ جناب. تو سب سے پہلے نسمہ, کیسے ہوتی ہے عید؟ ویسے یہ تو مجھے پتا ہے کہ جس کی چھوٹی بیٹی ہو, بیکاز میری بھی ایک ہی بیٹی ہے, ان کی بھی ہے ماشاءاللہ, بچیوں کی عید کے ساتھ ان کے جیسے کپڑے, ان کی عید کی تیاریوں میں ٹائم گزر جاتا ہے. سو ہاؤ یور عید وینٹ؟ ویل آئی تھنک اٹ واز دا یوزول. اوبیسلی بقرہ عید جو ہے وہ تھوڑی سی پہلے دن اس کا کہہ لیں تھوڑا سا ٹیڈیس ہو جاتا ہے, کیونکہ اس میں قربانی ہے, اور پھر لیٹ لنچ تھوڑا سا کہہ لیں وہ مینیج کرنا ہوتا ہے. تو تیاری میں ہمیشہ بیفور ہینڈ نشیل کی اپنی پوری کر لیتی ہوں. میں بہت پریم اینڈ پراپر ہوں اس معاملے میں کوئی چیز آخری منٹ کے لیے نہیں چھوڑتی. یہ تیاری آؤٹ فٹ سے لے کر جوتے تک ہوتی ہے, ہر چیز, کھانا اور یہ سب کچھ, سب چیزیں شامل ہوتی ہیں. ہاں بالکل. اچھا, چونکہ آپ کو پتہ ہے بچے تو جانوروں سے بہت زیادہ عید کا انتظار اس لیے کرتے ہیں کہ یہاں تو جانور ہے یا مہندی لگوانی ہے, یہ بچیوں کو زیادہ شوق ہوتا ہے. سو وہ بھی ان کے لیے بہت. نشیل از ویری مچ انٹو آل دا گرلی تھنگس, لیکن ابھی ریسنٹلی بیکاز ابھی وہ 4.5 کی ہے, تو ابھی پچھلی عید اور اس عید پہ اس کو ایک ریئلائزیشن ہوئی کہ گوٹس جو ہے وہ آنی چاہیے, اینیمل آنا ہے گھر. تو ڈیفینیٹلی وی انجوائے دیٹ اے لاٹ, اور اس کی وجہ سے ہمیں ہوتا ہے کہ ذرا 2-3 دن پہلے آ جائے تاکہ وہ تھوڑا سا ٹائم. بٹ نشیل لکس مور لائک پاپا, میں نے دیکھی ہے ان کی. آئی تھنک شی لکس a lot like ہاں پاپا کو سمجھ لیں, چھوٹے پاپا ہی لگتی ہے. تو آپ کی جو عید ہے, اب چونکہ میرا خیال ہے آفس تو عید والے دن نہیں ہوتا ہوگا, وہ جن کا اس طرح ان کا ریمارک تھا. سو ہاؤ یو مینیج دا ٹائم ود دا ڈاٹر اینڈ ود دا وائف آف کورس؟ نہیں, آئی ریئلی لک فارورڈ ٹو میٹنگ مائی ڈاٹر, بی اٹ عید اور آفٹر عید. اگر آف ڈیز میں اگر عید نہیں بھی ہے تو آئی ریئلی انجوائے دوز ڈیز, اور اس میں یہ ہے. لیکن آئی ریئلی لک فارورڈ ٹو عید ہالیڈیز. لکیلی جو ہے پروڈکشنز ہماری نہیں ہوتی عید پہ, بیکاز ہم ایڈوانس میں شوٹ کر رہے ہوتے ہیں آل دیٹ. تو میرے لیے تو بڑا اچھا ٹائم ہوتا ہے. دوز 3-4 days وہ میں بہت انجوائے کرتا ہوں ود مائی ڈاٹر, ود مائی فیملی. تو بڑا میرے لیے تو آئی لو. ہی از اے ویری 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 ہینڈز آن ڈیڈ, اینڈ ہی از ویری انوالوڈ ود ہر. اور اگر 1-2 دن ایسے گزر جائیں جب وہ سو جائے اور یہ گھر لیٹ آ رہے ہیں, تو وہ ایکچولی he feels bad about it کہ 1-2 دن ہو گئے ہیں اور میں جب آ رہا ہوں وہ سوئی ہوتی ہے. تو he makes sure that he spends quality time, and I think she's more attached to him. اچھا, اب چونکہ یہ ایک اچھا کوئنسیڈنٹ بھی اتفاق بھی ہے, بٹ یو ایکچولی ہیو چوزن ون پلیس ٹو ورک, یا پھر اتفاقاً ہو گیا, مطلب ایسے ہی ہو گیا اور پھر ایک دم پتہ چلا اچھا آپ کا بھی یہی آفس ہے؟ یہ بڑی انٹرسٹنگ اسٹوری ہے کہ جب میں نے جوائن کیا تھا ڈسکور پاکستان, تو اس کے بعد اسی عرصے میں جو ہے نا کافی زیادہ شوز نئے بن رہے تھے, اور یہ ایک شو تھا. تو اس طرح اوپننگ آئی ہوئی تھی, تو شی اپلائڈ ایز ویل, and we did not tell anyone. Reason being کہ we made sure. No, you know, initially جب ہم آتے تھے, میں آڈیشن وغیرہ کے لیے آئی, تو we had this strict code کہ ہم نے نہیں بتانا that we're married. اچھی بات ہے, because obviously یہ نہیں چاہتے تھے کہ کوئی بھی ایسی انفلوئنس ہو یا میرٹ پہ ہونی چاہیے چیز. تو میں اگر آگے ہلکی سی سے بات بھی ان سے کرتی تھی نا, تو یہ یوں ہو جاتے تھے کہ میرے سے بات مت کرو جب تک چیزیں فائنلائز نہیں ہو جاتی. مین ریزن یہی تھی کہ میرٹ پہ ہم چاہ رہے تھے, ہم نہیں چاہ رہے تھے کہ کسی بھی قسم کا انفلوئنس ہو, نیگیٹو اور پازیٹیو. تو جب وہ ساری چیزیں میرٹ پہ ہوئیں, تو پھر obviously پھر then we disclosed کہ بھائی this is how it is, and they were more than welcoming to the fact کہ ہاں ٹھیک ہے, it's good enough. تو وہ ویسے اکثر آرگنائزیشنز میں یہ رول ہوتا ہے, ہمارے بہت سے ایسے چینلز ہیں جہاں پر نہیں رکھتے, بٹ اب شاید تھوڑا بہت چینج بھی ہو گیا ہے. اور ڈسکور پاکستان تو ویسے ہی ایک ڈفرینٹ ٹرینڈ سیٹ چینل ہے, سو اس کا تو ویسے ہی. لیکن اچھا, ٹائمنگز آپ دونوں کی تو میچ نہیں کرتی ہوں گی, بیکاز اتنے پروگرامز یہ کرتے ہیں. یہ تو ہر روز ہی از انوالوڈ, اینڈ ہی از آلسو ٹریولنگ فار دا شوز. میرا کیونکہ ویکلی شو ہے,
तो मेरा उतना हेक्टिक नहीं होता, मेरा ट्वाइस अ वीक होगा वर्किंग विद डिस्कवर, या अगर कभी ट्रैवल कम मैंने किया है, बट अभी जैसे हम कराची गए हुए थे तो उस तरह होता है, बट हमें इशू नहीं होता। वो यही होता है कि ही इज़ सो बिजी, देन वी ट्राई कि हम अपनी रूटीन उनके मुताबिक करें सो दैट वी आर एबल टू स्पेंड टाइम। प्लस वो जो चीज़ आप कह रही है ना कि जनरली ऑर्गेनाइजेशंस में नहीं होता, तो वो वाला एलिमेंट इस तरह से कवर्ड है कि मैं इनका शो प्रोड्यूस नहीं करता हूँ। अच्छा, हाँ, इनके एक अलग प्रोड्यूसर है मुर्तज़ा अली शाह, वो करते हैं और मैं अपने शोज देखता हूँ। अपनी डोमेन किसी की अपनी डोमेन अपनी- पे interference आई नहीं थिंक हम एक शो पे काम ना करें वो बेहतर है, वरना क्योंकि वो फिर वो हस्बैंड्स ना वो फिर हस्बैंड बन के डायरेक्टर कम हस्बैंड ज्यादा बन जाता है, ये क्या किया तुमने, दोबारा से रीशूट कराओ, और एंकर फिर एंकर बनेगी। जाता है, फिर वो आगे एंकर बीवी बन जाए तो कितनी गड़बड़ हो जाए। बिल्कुल सही, नहीं अपनी अपनी डोमेन में काम करना जरूरी है। अच्छा दानियाल, आप तो उतने ही हैं, मुझे नहीं लगता फूड खाने का कोई असर हुआ है आप पे, मतलब कोई वेट पुट ऑन नहीं काफी किया ज्यादा आपने? हो गया है। अच्छा, हो गया है, मुझे नहीं वैसे लगा बिकॉज़ आई हैव डिड मॉक्स विद यू, तो नहीं, मुझे मैं अभी बल्कि देख रहा था स्क्रीन पे, तो मेरा मुंह जो है वो बहुत हो बड़ा आ सकता रहा है था। वो ईद के 2 दिन आपने गोश्त ज्यादा खा ये लिया भी हो। हो सकता अच्छा, तो अब इतने प्रोग्राम्स खाने पे कर लिए हैं, सो यू एक्चुअली टोल्ड योर फैमिली या फिर घर में खवातीन को बताया कि यार ये कैसे पका लिया है गोश्त आपने? नहीं, वो घर वालों को तो ऑब्वियसली आप नहीं बता सकते, वो कहते हैं बेटा तुम्हारा काम बाहर का है, घर का काम हमारा ही है, वो हमें बेहतर करने दो। तो ये है कि काफ़ी चीज़ों का आइडिया हो चुका है, तो मैं बताता रहता हूँ कि एटलीस्ट मैंने, टेस्टिंग का तो हो जाता होगा ना, ये तो बता दो कि अच्छा बना है नहीं बना, बिकॉज इतना खाना आपने हाँ वो खाया तो है ऑब्वियसली वो तो पता लग जाता है कि क्या चीज़ कम है, क्या जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए, लेकिन फिर भी घर वाले कहते हैं कि ठीक है ये काम बाहर रखो, घर में हमें पता है क्या बनाना है। ये हुआ है कि आप गोश्त अगर बनवा रहे हैं और फिर आपने उससे कहा यार उस रेस्टोरेंट में ऐसा कट हुआ था, मुझे ऐसी वाली स्टेक चाहिए, ऐसा वाला गोश्त कट करके बना के दें कसाई को? कसाई को ईद वाले दिन, वो कसाई तो आपको पता है कि सुनते नहीं है ईद पे, कसाई का बहुत मसला रहता है। तो हमारे साथ तो हर ईद पे ये होता है कि एक बकरा वो तैयार करके चला जाता है और दूसरे को कहते हैं बस हम साथ वालों को छुरी फेड़ के आ रहे हैं, बस वो छुरी शाम फेर- तक जो है ना वो हम छुरी बैठे नहीं रहते हैं। फेरती। बिल्कुल सही। अदन, कैसी ईद गुजरती है आपकी, कैसे मनाई है आपने ईद? बस, बिकॉज आज ईद का तीसरा दिन है, 2 दिन बिल्कुल ऐसे ही है। ईद अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी रही, अभी तक तो बहुत अच्छी रही। ये है कि मेरे लिए इट्स अ टाइम जब मैं फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर सकती हूँ, घर वालों के साथ टाइम स्पेंड कर सकती हूँ, बिकॉज यू नो एवरीबडी आई गेस हम लोग सब बहुत बिजी रहते हैं नॉर्मल डेज में, तो ये ईद हॉलीडेज एक अच्छा, कुछ ईद पे ना नए ट्रेंड्स आ जाते हैं। पिछले 2-3 सालों से होता है ऐसे कि बकरा ईद के ऊपर ना एक बकरा सेल्फी आ गई हुई है और हर कोई बकरे के साथ सेल्फी लेता है। तो अच्छा, मैंने कभी नहीं ली, मुझे अजीब सा लगता है क्या और फिर आप जिसका इंस्टा खोलें, जिसका फेसबुक खोलें, बकरा सेल्फीज देयर। सो हैव यू डिड दैट आल्सो? किया आपने? नहीं, फिर आप ग्रजेस ना लीजिएगा, लेकिन मैं पूछने यही वाली थी कि वो ट्रेंड आपने फॉलो किया कि नहीं, क्योंकि सेल्फी के बगैर वो फिर ईद पूरी नहीं होती ना। I'm a very much of a selfie person. I'm always taking selfies. तो वो तो चीज़ मेरी रूटीन में ही रहती है, एंड स्पेशली I'm a very much of a Snapchat person. तो वो स्ट्रीक्स वगैरह एंड ऑल दैट, तो उस चीज़ में फिर ये कि ये चीज़ भी आ ईद जाती है। गुजर जाती है। yeah. लेकिन अच्छा, लड़की की तो आपने अदन को लगता है पिक्चर्स लेते हुए देखा है, जो आपने स्पेसिफिकली उसी से क्वेश्चन नहीं पूछा नहीं, है। मैंने तो वैसे ही पूछा है, यकीन जानिए कोई उसके अंदर वो नहीं था, मैंने नहीं देखा। अच्छा, लेकिन ये होता है कि किसी भी अच्छे एंकर हमारे साथ मौजूद हैं, डायरेक्टर भी हैं, रिसर्च होना बहुत ज़रूरी है। सो अब आजकल ज़ाहिर बात है हर चीज़ तो गूगल पे नहीं मिलती, आप किसी का इंस्टा खोल लें, किसी को थोड़ी देर स्टॉक कर लें, आपको काफ़ी पता चल जाता है, जिस तरह मैंने इन्हें किया और मुझे नेस्ले का पता चला, इनकी प्यारी सी बेटी का पता चला। मुझे बड़ा अच्छा लगा जब आप लोग ट्विनिंग करते हुए मैंने आपकी पिक्चर्स देखी। अच्छा, ये मुश्किल भी बड़ा होता है बच्चियों के साथ मैचिंग करना, ट्विनिंग करना। फिर मुझे मज़ा इस बात का आया कि द वे यू आर पोजिंग योर डॉटर एक्चुअली रिलेट्स टू यू, और वो उस तरह करती है। आई थिंक शी इज बेटर देन मी। आई कैन वेरी कॉन्फिडेंटली से कि जो ये मदर डॉटर ट्विनिंग है, स्पेशली इंस्टा इन्फ्लुएंसर्स में, वो उसमें मैं और निशेल आई थिंक वन ऑफ द फोर फ्रंट पे रहे हैं। हम ही ये कॉन्सेप्ट ज़्यादा लेकर आए और फिर वो इतना ब्लो अप किया, इतना लोगों ने पसंद किया कि मैं आई थिंक आई हैव लॉस्ट काउंट कि मैंने कितने ट्विनिंग शूट्स किए। अब ऐसा और अक्सर निशेल होता है। जो है ना वो मेरे से भी 5 हाथ आगे। अच्छा, अक्सर ऐसा होता है जिस तरह मेरी बेटी माशाल्लाह 5.5 साल की हो गई है, तो मैं अक्सर उसकी कोई पिक्चर सोशल मीडिया पे नहीं लगाती। शायद मुझे एक बस वहम सा बैठ गया कि मैं ज़्यादा लगाऊं बीमार हो जाती हैं कुछ है, तो मैंने बिल्कुल ही छोड़ दिया है। सो एक्चुअली व्हेन यू हैव पुट दैट, तो होते हैं कंसर्न्स के ना लगाएं? होता है कभी कभी,
لیکن میں تو ویسے نا انہوں نے ٹھنڈی آئیں بری ہاں کیونکہ یہ چھت نہ نہیں لگے ہوتا ہے بٹ میں پھر پڑھ کے پھونک پڑھ کے پوسٹ وہ کر اپنا دیتی پورا جو ہے نا ہر طرح سے اسلامک پوائنٹ آف ویو سے اس پہ سارے ایلیمنٹس کر کے پھر ہم رسک لے لیتے ہیں. اور پلس آئی تھنک آپ جتنا نیگیٹو سوچیں وہ انرجی آپ اٹریکٹ کرتے ہیں. اگر آپ سوچتے جائیں گے نظر وہ آئی تھنک آپ سے ہوتا جائے گا as long as you're thinking positively and to be honest we enjoy that we enjoy تو آپ putting میں سے سب سے زیادہ وہ کہتے ہیں نا فنکی پیرنٹ کون سا ہے جو ہر چیز پہ کہتا ہے؟ وہ اشارے کر رہی ہیں یہاں پہ. ہاں میرا خیال ہے میں ہی ہوں آپ ہے کیونکہ وہ اکثر ہوتے ہیں نا کچھ مائیں کہتی ہیں بہت ہی رف ٹف ہو جائیں بچے, کچھ کہتے ہیں کچھ سخت ہوتے ہیں. ایک چیز ہے آئی میک شیور کہ فار ایگزامپل اگر وہ چل رہی ہے اور وہ گر گئی ہے آئی میک شیور کہ اس کو میں نہیں اٹھاتا, کیونکہ یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ بچوں کو بہت کمفرٹ بھی دے دیں نا آپ ایب نارمل قسم کا, تو زندگی آگے آپ کو پتہ ہے اٹس ویری ہارڈ. جیسے میں ہوں نا میں کہوں گی تھوڑا سا ٹھنڈا کھائے, تھوڑا سا ٹھنڈا پیے تاکہ اس کی وہ بنے, یہ تھوڑے سے نا یہ مت دو وہ مت کرو. میں یہاں پہ لاجیکل ہو جاتا ہوں. فار ایگزامپل اگر ٹھنڈا کھائے گی تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں, فار ایگزامپل ٹیلی ویژن ہے, اگر آپ ایک بچے کو ٹیلی ویژن بہت زیادہ پاس سے دکھائی جا رہے ہیں تو آنکھوں نے ویک ہو جائے, دیٹ مسل وہ ویک. اسی طرح جو گلا ہے وہ میرا یہ سمجھنا ہے کہ وہ آپ کا ویک ہوتا ہے, سو آپ کو ایک بیلنس مینٹین کرنا ہوتا ہے. ان کا خود کا ہے نا. اچھا ویسے اکثر ہوتا ہے کہ اب آپ کو پتہ ہے لوڈ شیڈنگ بہت ہوتی ہے تو اکثر یو پی ایس بھی چارج نہیں ہوتے, بند ہو جاتے ہیں, لائٹ گرمی ہوتی ہے, سو اکثر ہوتا ہے کہ کئی دفعہ ہمیں گھر پہ کوئی کہتے ہیں آپ گاڑی کا اے سی آن کر کے بیٹھ, میں کہتی کیوں گرمی برداشت کر دو بیکاز ایونچولی ایسے ہی رہنا ہے, موسم تو کبھی چینج نہیں ہونا اور پتہ نہیں کب ڈیم بننے ہیں, کب بجلی ایکسٹرا آنی ہے, سو آپ کو بچوں کو رف اینڈ ٹف کرنا پڑتا ہے. اچھا دانیال, اس کے علاوہ کیا شوق ہے آپ کے کھانے کے علاوہ؟ ویسے کتنا کھا لیتے ہیں ایک ریسٹورینٹ میں جا کے؟ ویسے ٹو بی آنیسٹ لوگوں کو لگتا ہے کہ میں بہت زیادہ کھاتا ہوں, لیکن جتنا ریکارڈنگ کا پارٹ ہوتا ہے میں صرف اتنا کھا کے جیسے ہی شوٹ ختم ہوتا ہے میں چھوڑ دیتا ہوں, کیونکہ وہ میں نے تھوڑا تھوڑا ہر جگہ سے کھانا ہوتا ہے تو وہ پیٹ میں جگہ رکھنی ہوتی ہے. تو اچھا کبھی ہوا ایسا کہ بہت زیادہ شوٹ کیا ہو, کھانے میں باہر کا کھانا کھایا ہو, بیمار ہو گئے ہوں کھا کے؟ نہیں ایسا ہوا نہیں ہے. ایک جگہ تھی میں نام نہیں لوں گا, لیکن وہاں پہ جا کے میری طبیعت جو ہے نا, نام میں لوں گا بھی, میں نے وہاں پہ شوٹ ہی نہیں کیا تھا. مجھے وہ وہاں سے نا بہت ایسی وائب آئی تھی تو میں نے کہا یار جب چیز ہی ایسی ہے تو پھر ہم نہیں کریں گے, تو وہ میں نے اس کو اسکپ کر دیا تھا. دے ایکچولی چارج یو فار دیٹ, بل لیتے ہیں آپ؟ یار پاکستانی آپ کو پتہ ہی ہے مہمان نواز کتنے زیادہ ہیں, کہیں پر بھی چلے جائیں تو ہر کوئی کہتا ہے نہیں آپ ہمارے مہمان ہیں. ہم لوگ زبردستی کوشش کرتے ہیں لیکن موسٹلی جو ہے کوئی بھی چارج نہیں کرتا. ابھی ریسنٹلی ہم پشاور گئے تھے اور وہاں کے لوگ تو اسپیشلی کسی ایک بندے نے بھی ہم سے پیسے نہیں لیے, اور مطلب ہم انہیں کہہ رہے ہیں وہ آگے سے غصہ کر رہے ہیں کہ یار آپ ہمارے مہمان ہیں اور کیسے آپ کر رہے ہیں. ہاں نہیں یہ تو اچھی بات ہے. اچھا دین ٹریولنگ کا ویسے آپ کو شوق ہے جو آپ ٹریولر آف دا ویک کرتے ہیں؟ یا ایگزیکٹلی مجھے ٹریولنگ کا خود بھی شوق ہے, اور ویسے جو میرا شو ہے وہ یو نو آپ کے کس طرح کے ڈائریکٹر ہیں شو کے؟ سخت ہیں؟ نہیں ہی از ویری لینینٹ ود می اینڈ ہی از ویری ہیلپ فل ایز ویل. سامنے بیٹھے ہوئے اس لیے تو نہیں ایسی کوئی بات نہیں, ان کے پیٹھ پیچھے بھی یہی کہتی. ہی از ویری ہیلپ فل اینڈ ہی از آلویز گیونگ می ٹپس کہ کس طریقے سے بہتر ہو سکتا ہے, وٹ کین آئی ڈو مور ٹو امپروو دا شو, اور ہر حوالے سے مجھے ہی از آلویز گائیڈنگ می. سو آئی گیس سب کی ایکچولی ٹریولنگ پسند ہے تو پروگرام آپ کے انٹرسٹ کے ساتھ میچ ہو گیا. ایگزیکٹلی میں تو خود بہت انجوائے کرتی ہوں جو بلاگرس کے جتنے بھی ہمارے بلاگرز ہوتے ہیں ان کے ٹریولاگس کو جو ہے وہ ان کے ڈسپلے کروانا. اور لوگ تو پرسنلی بھی آپ کو ڈی ایم کر دیتے ہوں گے پلیز یہ چلا دیں ہمارے شو میں. یا ایکچولی میں نا اپنے انسٹاگرام پورٹل پہ آئی آلسو پٹ آن اے اسٹوری کہ لوگ مجھے یو کین کانٹیکٹ می ڈائریکٹلی اگر آپ لوگ اپنے بلاگس, تو کافی میرے کانٹیکٹس نے بھی مجھے اپنے بلاگس وغیرہ بھیجے کہ یو نو وہ اس طرح ہو جاتا ہے. بٹ یہ کہ آئی ایم ہیپی کہ ریچ اچھی ہے, پیپل آر ویری مچ انٹرسٹیڈ, لوگ بہت شوق سے اپنے ولاگس بھیج رہے ہیں, اور آئی ایم سینگ کہ کافی اچھے ولاگرز ہیں پاکستان میں. دیر آر لائک پیپل ہو آر کریٹنگ امیزنگ کنٹینٹ. تو وہ جیسے کہ آپ میرے شو میں بھی اگر ویورز دیکھتے ہوں گے کہ پیپل آر جسٹ ٹو گڈ ان ولاگنگ, اور اچھا ہے کہ اس شو کے ذریعے یو نو ایوری بڈی گیٹس ٹو نو کہ اتنے اچھے بلاگرز ہیں پاکستان میں, اتنی خوبصورت جگہیں ہیں. تو یہ کہ ٹریولنگ کا شوق لوگوں میں بھی پیدا ہوتا ہے. بالکل ہوتا ہے. اچھا نسمہ, میٹ دا سی ای او ایسا شو ہے, شوق کہنے لگی تھی, جس کے اندر آپ نے ایکچولی بہت ہی بورنگ انڈسٹریلسٹ کو اسٹارز بنا کر
दिखाया, बिकॉज उनकी जर्नी और जितने भी हार्डशिप्स हैं, बट एक्चुअली पीपल वर नेवर इंटरेस्टेड. बट इस प्रोग्राम के ज़रिए बहुत ज़्यादा लोगों ने इंटरेस्टिंगली उनकी स्टोरीज सुनी, उन्हें एज एन इंस्पिरेशन लिया. बिकॉज अक्सर लोगों को शौक होता है ना, बड़े बड़े बिजनेस टाइकून्स हैं, उन्हें लगता है कि शायद कोई हार्डशिप नहीं है और विरासत में सब कुछ मिल गया है. सो एक्चुअली कैसा रहा ये एक्सपीरियंस? टू बी ऑनेस्ट, व्हेन आई स्टार्टेड विद दिस वेंचर, विद दिस शो, मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि एज अ पर्सन, एज एन इंडिविजुअल, आई वुड ग्रो सो मच. और एंजॉय करना बड़ा एंजॉय करना ज़रूरी तो है. मेरा कहने का मतलब है कि व्हेन यू मीट पीपल हु हैव अ लेजिट जर्नी, जिन्होंने 20-25 साल लगा के, मेजॉरिटी सिल्वर स्पून के साथ पैदा नहीं हुई होती. जितने CEOs हमने किए, हार्डली कोई उसमें 1% होगा जिनकी कोई बैकग्राउंड बहुत फ्लुएंट थी. मेजॉरिटी वही हैं जिन्होंने बड़े हार्डशिप्स देखे हैं, स्ट्रगल किया है. When you get to meet people like those, it really grows on you. I think मेरा अपना personal ambition इतना बढ़ गया है after meeting people like these, because मुझे होता है generally हमारी जो generation है, हमें ना हर चीज़ जल्दी चाहिए, हमें हर चीज़ जल्दी चाहिए, हमें फ़ौरन चाहिए. When you get to meet people like these, आपको पता चलता है कि नहीं, everything has a time. आपको मेहनत करनी है, आपको टाइम लगाना है, और फिर चीज़ें will fall in place. करनी पड़ती है. And to be honest, मैं हर एपिसोड से, ऑलमोस्ट हर इंटरव्यू से, I always end up learning at least एक ऐसी बात ज़रूर होती है जो आपके साथ रह जाती है. डेफिनेटली. तो मेरे लिए तो it has been a very wholesome experience. ये अच्छी बात है, because अक्सर लोगों को लगता है ना बोर सा शो होगा कंटेंट में ये, लेकिन अगर मैं आपको बताऊं, when we get the feedback, जैसे फॉर एग्जांपल इंस्टा पे या फेसबुक पे, फॉर एग्जांपल अगर हम किसी IT के बहुत बड़े नाम को इंटरव्यू करें, तो जो उस फील्ड के एस्पायरिंग यंग लोग होंगे ना, वो बहुत शौक से देखना चाहते हैं कि यार ये बंदा क्या कह रहा है, कैसे हमें अपना करियर आगे लेके जाना वैसे इनका शो रिकग्नाइज भी बहुत हुआ, बिकॉज मुझे याद है कि जब मैंने यहाँ ज्वाइन करना था और मैंने चांद लगा के देखा, तो आई एक्चुअली स्टॉप्ड, और मैंने फिर मेंशन भी किया कि मुझे अच्छा लगता है इनका शो, बिकॉज एक इन्फॉर्मेटिव है. आपको लोगों के बारे में पता चलता है कि एक्चुअली लोगों की क्या स्टोरीज हैं, और यहाँ पाकिस्तानी जजमेंटल बहुत जल्दी हो जाते हैं. सो वो ज़रा जजमेंट का फैक्टर भी ज़रा ख़त्म हो जाता है जब आप किसी की स्टोरी को जानते हैं. आपके इतने शोज़ हैं अमीर, आपका बेबी प्रोजेक्ट कौन सा है जो बहुत दिल के करीब है? बेबी प्रोजेक्ट मेरा है, कह लें दिल है पाकिस्तानी. I was actually expecting that. Yes, उसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि वो मेरा पहला प्रोजेक्ट था इधर, और बड़ी देर वो फेस ऑफ डिस्कवर पाकिस्तान भी रहा. जी. क्योंकि वो शुरू के शोज़ में से था, फॉरेनर एलिमेंट था, एक फॉरेनर है जो उर्दू बोल लेती है, तो लोगों का ना, लोग रुकते थे उस शो पे, तो ऑब्वियसली फिर उसकी वजह से. अच्छा, पहले एक चाइनीज़ एंकर थी जी, और उसके बाद अब नूर बानो टर्किश हैं, तो इन दोनों को ज़बान सिखाने का ज़िम्मा भी आपका ही था? कभी कभी तो घर आते थे सर पकड़ा होता था. हाँ, बिल्कुल बड़ा एफर्ट रहा उसमें, और उसमें ये होता है कि उर्दू बड़ी बतानी पड़ती है उनको, और उर्दू कभी ऐसी भी होती थी कि वो बड़ी ज़्यादा, कह लें आप, बड़ी अदबी किस्म की उर्दू जो है ना, वो भी मैं बुलवा देता हूँ उनसे. अच्छा, तो वो एलिमेंट बड़ा अच्छा तो रहता. उनसे खुद ज़बान भी आपने सीख ली उनकी, उन्हें सिखाते? हाँ, हेलो वगैरह सीख लिया, हेलो एंड बाय, वो मुझे दोनों ज़ुबानों में, बल्कि चाइनीज़ वाला मैं भूल गया हूँ, तो टर्किश वाला जो है वो मुझे आता है. लेकिन उसके अलावा मेरा एक है कि देखें, एक बहुत बड़ा रीज़न है इतने ज़्यादा शोज़ जो हैं वो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह इस चैनल में मुझे मौका मिला मैनेजमेंट की तरफ से कि मैं करूँ, और उसकी वजह है कि मुझे थोड़ा पसंद है चैलेंजेस, मुझे पसंद है चेंज. एंकरिंग की तरफ कैसे आई? सोचा था कि प्रोग्राम करूँगा? एंकरिंग की तरफ इसकी भी बड़ी एक कहानी है. बेसिकली 3 years बैक मैंने एक यूट्यूब चैनल था, कॉमेडी शो, वो मैंने किया, और एक एक्सपेरिमेंट था, एक और प्राइवेट कंपनी के साथ एक्सपेरिमेंट था डिस्कवर से पहले. तो आई ट्राइड दैट, एंड दैट वाज माय फर्स्ट टाइम एवर कि कॉमिक शो को मैं, सैटायर शो था, तो वहाँ से ना मेरा कॉन्फिडेंस जो है वो डेवलप. हालांकि ये ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि मैं जब स्टडीज़ में था, फिल्म मेकिंग की स्टडीज़ में, तो मैं बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टली टुवर्ड्स प्रोडक्शन था, डायरेक्शन एंड सिनेमेटोग्राफी, एक्टिंग, होस्टिंग से मैं भागता था. But he's always had that knack of being in front of the camera, और उनमें है ये चीज़, ही कैन एक्ट, ही कैन स्पीक. और कभी ऐसा हुआ है घर आए हो, आपका किसी बात पे झगड़ा हो गया तो आपने कहा ये अपनी प्रोडक्शन डायरेक्शन बाहर रखा करो, घर भी नहीं? अक्सर होता है. हाँ, ये तो बहुत होता है. इसकी तो बड़ी वेरिएशंस है. ये तो बड़ी फॉर्म्स में होता है. मैंने तो ऐसे ही कहा था, लेकिन अक्सर होता है. अच्छा, ये वैसे अक्सर होता भी है. मेरे हस्बैंड चूँकि लॉयर में कहती है अपनी वकालत बाहर रखा करें, यहाँ पे मत किया करें. तो होता है जनाब. तो एक ब्रेक लेते हैं, हमारे साथ ये भी मौजूद है, इनसे भी मज़ीद बातें करेंगे, और निस्मा और हमजा से भी मज़ीद बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद.
ویلکم بیک جناب, اور میرے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا عدن, مجھے یہ بتائیے گا, فیملی کے ساتھ عید مناتی ہیں, ٹریول اور کرتی ہیں, تو ٹریولنگ کا پلان بھی بنتا ہے عید پہ ان کے ساتھ؟ نہیں, عید پہ وی اوائڈ کے ذرا ٹریولنگ وغیرہ عید پہ نہ کی جائے, بیکاز عید ذرا گھر پہ ہی ہم لوگوں کو آپس میں ٹائم مل جائے تو دیٹ از گڈ انف. ویسے کیا شوق ہے آپ کے ٹریولنگ کے علاوہ؟ ٹریولنگ کے علاوہ always I have a lot of hobbies actually. I'm up to a lot of things. میں ابھی I'm also doing I'm basically a software developer نا, تو I'm into that field as well. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے فری ٹائم میں I'm always polishing my skills. کہ اچھا, آپ کی آواز بڑی اچھی ہے, گانے کا بھی شوق ہے آپ کو؟ نہیں, گانے کا کوئی شوق نہیں ہے. شوق نہیں ہے. I'm a bathroom singer, but I don't sing in front of people and not like that. So اتنا اچھا گاتی نہیں ہوں جتنی آپ کو لگ رہا ہوگا, but گانے کا شوق نہیں ہے. صحیح. لیکن سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کافی اچھا, کوئی سوچا کوئی ایسا سافٹ ویئر بناؤ جو ڈریم پروجیکٹ ہو, وہ کیا ہے؟ اٹس لائک میں I'm up to a lot of projects as well. میں I'm doing an enterprise software. میں نے ایک enterprise software بھی بنایا, اس کے بھی currently maintenance چل رہی ہے. اینڈ یو نو اٹس اے فیلڈ جس میں ڈیلی بیسس پہ نیو ٹیکنالوجی آ رہی ہے, نئی اپڈیٹس ہیں, یو ہیو ٹو اسٹے اپ ٹو ڈیٹ. تو اٹس اے بٹ ہیکٹک ایز ویل کہ میں اپنے شو کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اپنے دوسرے مشکل ہو جاتا ہے مینیج کرنا, اپنی فیلڈ کو بھی دیکھ رہی ہوتی ہوں, بٹ آئی ایم ڈوئنگ اٹ. تو یہ ہے کہ تھوڑا سا اپ ٹو ڈیٹ رہنا پڑتا ہے اور یو نو اپنی اسکلس کو پالش رکھنا ہوتا ہے, بٹ it goes, it happens. اچھا, مجھے دانیال یہ بتائیے گا, آپ کو کیا شوق ہے اسٹریٹ فوڈ کے علاوہ؟ اسٹریٹ فوڈ کے علاوہ گھومنا پھرنا بہت پسند ہے, ٹریول کا شوق ہے. وہ تو اسی میں پورا ہو جاتا ہے نا. ہاں, ویسے یہ بھی ہے کہ ڈفرینٹ جگہوں پہ ہم جاتے رہتے ہیں. اس کے علاوہ فرینڈس کے ساتھ ہینگ آؤٹس وغیرہ کرتے رہتے ہیں, اور کافی دیر سے میرا پلان بن رہا ہے کہ ہم ناردرن ایریاز میں جائیں گے, لیکن وہ والا پلان ہے جو اینڈ پہ کینسل ہونا ہوتا ہے. لیکن آپ کھانے کے لیے بھی تو جا سکتے ہیں نا, یہی اسٹریٹ فوڈ کے لیے. آپ جائیں تو مجھے اپنا ولاگ بھیجیے گا. ضرور میں بھیجوں گا. کوئی شاعری, گانا بجانا, کوئی انسٹرومنٹ؟ میری آواز اچھی نہیں ہے اس لیے میں گانا تو گا نہیں سکتا. اس کے علاوہ شاعری جو ہے وہ میں سن لیتا ہوں, وہ سننے کی حد تک ہے. مجھے ابھی میرے پروڈیوسر کہہ رہے ہیں آپ بلاگنگ بھی کرتے ہیں. میں بلاگنگ وغیرہ کر لیتا ہوں. کس چیز پہ زیادہ لکھتے ہیں؟ بلاگنگ نہیں, بلاگنگ کرتا ہوں. اچھا. بلاگنگ میری لائف اسٹائل بلاگنگ ہوتی ہے, جس میں ہم ڈفرینٹ دوستوں کے ساتھ چیلنجز بھی کر لیتے ہیں اور اس طرح سے. اچھا, کبھی ایسا ہوا ہے کہ جب سے آپ نے پروگرام شروع کیا ہو تو آپ کے لیے رشتے زیادہ آنا شروع ہو گئے ہوں, یہ لڑکا بڑا سگڑ ہے, ہوٹلنگ بھی کرائے گا بچی کو آگے جا کے, تعلقات بھی ہوٹل انڈسٹری کے ساتھ بہتر ہو گئے ہیں؟ نہیں, ویسے ابھی تک ایسا نہیں ہوا. ابھی تک نہیں ہوا, ہو جائے گا. ویسے لوگ بچے کو تو یہ ہوتا ہے نا, اس لیے شادی کے بعد نہیں, میری انگیجمنٹ پہلے ہو چکی ہے تو اس لیے ہو گئی ہے. چلیں, یہ تو آپ نے کلیئر کر دیا کہ میں نے کہا پہلے بتا دوں, پہلے بتا دیں. فون پہ جو ٹف میسیجز آئیں گے وہ نہ آئے, پہلے ہی بتا دیں انہیں. لیکن چلیں, جلدی آپ پھر انشاءاللہ ہوپ اپ ہو جائیں, دعا ہی کر سکتے ہیں آپ کے لیے. اچھا, مجھے یہ بتائے گا نسبہ, ماشاء اللہ خود کوکنگ کرتی ہیں؟ بالکل, ہر روز نہیں, لیکن میں کر سکتی ہوں. جب مجھے کرنی ہو تو آئی ڈو اٹ. یوزلی سنڈیز کو وین فار شیور ہی از ہوم, تب میری کوشش ہوتی ہے. آئی تھنک پائے اور بریانی کے علاوہ میں نے سب بنا لیتی ہوں. ان کو بھی بنا لے. ان کو تو بنایا ہوا ہے کب سے. ان کو تو بنایا ہوا ہے. تو آپ کی ارینج میرج تھی, پسند کی شادی تھی, کیا تھی؟ I think it was a mix of both, definitely. But obviously we knew each other and یہ آج کل بڑا زبردست جواب چل رہا ہے, مکسڈ والی نا, نہ ادھر سے. لیکن ہاں مور اور لیس تھا ہمارا یہی, لیکن میں ویسے ہی سوچ رہا تھا کہ اچھا جواب ہے. ہاں, جب ادھر چپ ہو گئے نا, مجھے ہی دینا تھا. ہاں, تو آئی تھنک اب تو خیر, آئی تھنک اٹس وداؤٹ انڈرسٹینڈنگ اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو, بیکاز شادی ٹو بی ویری آنیسٹ اٹس ریکوائرز ہارڈ ورک. ٹھیک ہے, تو اس میں بڑا ضروری ہوتا ہے کہ آپ کی مینٹل کیپیسٹی جو ہے وہ ایک دوسرے سے ملے. تو ڈیفینیٹلی وی نیو ایچ ادر, اور الحمد للہ اور فیملیز ور ویری سملر. ہماری بیک گراؤنڈ سب چیزیں جیل اپ کر گئیں, اینڈ آئی تھنک ہم نے بہت, وی ور کوائٹ بیبیز, ہم ینگ تھے تو ہم نے شادی کر لی. ہم اکثر اب سوچتے ہیں ہم پاگل ہو گئے تھے, ہمیں کیا تھا. لیکن الحمد للہ ویو ہیڈ اے گریٹ جرنی, ویو ٹریولڈ. میں نے ماسٹرز شادی کے بعد کیا, میں نے اپنے بہت سے پروفیشنل شوق جو ہیں. اچھا, ویسے اس کے علاوہ, اچھا سوشل میڈیا پہ آپ بہت ایکٹیو ہیں, اور اس کے علاوہ پھر جو
फ्री टाइम होता है, ज़ाहिर बात है बच्चे के साथ तो मुश्किल ही होता है फ्री टाइम, बिकॉज आपकी कोशिश होती है एज अ माँ कि सारा टाइम बच्चे को दे दिया जाए, बट ये सोशल मीडिया पे इतना एक्टिव होने का कोई पीछे मोटिव था, क्या सोचा था? It just happened naturally. To be very honest, I'm also a makeup artist as well. I have a studio. तो बेसिकली मेरा इंस्टा शुरू वहाँ से हुआ when I was running and doing the So makeup. you are a professional makeup artist. बिल्कुल. And then that took a break जब कोविड हिट हुआ. जब कोविड हुआ तो ऑब्वियसली एक स्केयर था, चीज़ें थी. अच्छा, वहाँ पे उस दौरान मुझे 2-4 ब्रांड्स ने ऐसे ही फीचर किया एंड वो निशेल भी थी, वो एकदम इट जस्ट ब्लू अप एंड देन इट बिकेम लाइक अ स्ट्रीम ऑफ इनकम फॉर मी एंड इट्स लाइक वर्क फॉर मी, टू बी वेरी ऑनेस्ट. आई एंजॉय इट, लेकिन मैं उसको काम की तरह करती हूँ. और मैं आज और वो भी बहुत टाइम कंज्यूमिंग अक्सर हो जाता है, बिकॉज अगर आप ब्लॉगर हैं तो कंटेंट न्यू से न्यू और मेरा कंटेंट बड़ा देना. एक गिला है जो कॉमन पब्लिक में एक फिनोमेना है, लोगों को लगता है कि खड़े होकर तस्वीर ही तो ले रहे हैं. नहीं, it's मैं not an कहती easy हूँ job. अगर इतना इजी है तो आप सब कर लें. आप सब कर लें. ये Exactly. इतना आसान नहीं होता, देखने में लगता है, बट इट रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ एफर्ट एंड एनर्जी. और मैं एक्चुअली अभी उस दिन बोल रही थी, मैंने कहा अभी ईद गुजरेगी तो मैंने एक हफ्ते का इंस्टा से ब्रेक लेना है, बिकॉज समटाइम्स इट रियली गेट्स टू योर हेड. आपकी मेंटल एनर्जी बहुत मैस अप हो जाती है. 24-hour जॉब. हाँ, मतलब मैं आप भी उतने ही एक्टिव हैं? मैं नहीं, मेरे पास टाइम ही नहीं है इतना कि मैं एक्टिव हो सकूं. अच्छा, वैसे लेकिन आपका इन्होंने बताया कि शी इज अ प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट, तो ये तो खर्चा आपका तो कम ही हो गया ना. आपने तो इस बहुत तरह के कई खर्चे मेरे काफी कम हुए. कपड़ों का, चीज़ों का. मतलब वो तो वाकई ये है कि काफी खर्चे जो हैं वो ब्लॉगिंग के एंड से ही वो हो जाते. अच्छा, अब चूंकि आपका जो अपना शो है जिसको आप खुद होस्ट कर रहे हैं, मैंने देखा है उसका प्रोमो भी देखा है, शो भी आपका देखा है, वो कॉन्सेप्ट आपने क्या सोच के किया? बिकॉज अक्सर होता है ना, फिर लोग ये भी कहते होंगे यार ये इसका कोई होगा होटल के साथ या उन्हें प्रमोट कर रहा होगा. सो यू एक्चुअली गिव्स द राइट फीडबैक जो भी होटल के अंदर सर्विसेज होती हैं, बिकॉज आपको पता है 5 स्टार होटल सुपर एक्सपेंसिव, मुश्किल होता है आम लोगों के लिए वहाँ जाना. बेसिकली कॉन्सेप्ट यही था कि ये एक हमारा शो था जो बहुत अरसे से हमारे जो डॉक्टर कैसर रफ़ीक साहब हैं, जी जी, ये उनका एक आइडिया था हमेशा से, और भी काफ़ी सारे आइडियाज़ हैं आगे जो है हमारी ऑडियंस देखेंगी. तो दिस इज़ वन ऑफ दोज शोज़. और फिर जब मेरे साथ डिस्कशन हुई इस शो को लेके तो हमने फिर इसको बिल्डअप किया, और उसमें ये है कि बेसिकली हम बिल्कुल ऑनेस्ट अपना रिव्यू देते हैं, और हम एज एन एक्सपर्ट नहीं देते. मतलब मैं वहाँ पे एज एन एक्सपर्ट रिव्यू नहीं देता, मैं एज अ विजिटर जो है एक आम ट्रैवलर की तरह मैं उसको देता हूँ कि अगर मैं चेक इन कर रहा हूँ या मेरी तरह कोई आम आदमी चेक इन करता है तो उसको कैसा एक्सपीरियंस मिलता है, तो मैं वो एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ. और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो अभी तक फीडबैक है वो बड़ा पॉजिटिव है. अच्छा, बिकॉज एक्चुअली जो इंटरनेशनल ट्रैवलर्स होते हैं वो ऐसे फीडबैक ढूंढते हैं कि हमें प्रॉपर्ली पता चल जाए कि पहले तो लोग स्टार्स देखते थे ना, कितने स्टार्स मिले, बट एक्चुअली लोग अब इसे देखना चाहते हैं. और ये मेरा ख्याल है इस चैनल पे पहली बार किसी चीज़ पे आ रहा है कि आप एक्चुअली बताते हैं कि फलां फलां होटल में. सो इसके अंदर कोई डिस्टिंक्शन भी आप करते हैं कि ये 5 स्टार है, 4 स्टार है? हम लोग करते हैं. हम लोग एंड पे बाय द एंड ऑफ द एपिसोड हम लोग क्या करते हैं, एंड ऑफ द प्रोग्राम हम लोग ये करते हैं कि हम लोग उसको रेट करते हैं. ठीक है. उसको डिफरेंट कैटेगरीज के अकॉर्डिंगली हम रेट करते हैं, जिसमें हम स्टाफ और उसमें फैसिलिटीज़ हर चीज़ को आउट ऑफ 7 हम रेट करते हैं, और एंड पे हम एक रेटिंग जो है वो ऑडियंस के साथ शेयर करते हैं. तो नस्मा, ऐसा होता है कि भी होटल से खाना खा के आ जाए तो आप इन्हें कहें खुद तो बाहर से खाएं और यहाँ पे आके मुझे आपने घर बिठा दिया बेटी के साथ? नहीं, आई थिंक आई एम वेरी सेल्फ सफिशिएंट इन दैट केस. सो हम अपनी अपनी लाइफ में जो है अपना कर लेते हैं. वाले ताने होते ये असल में ना ही इज नॉट अ फूडी. तो मैं जब इनको देख रही होती हूँ ना टीवी पे, वाओ, और ये और वो खाने में तो पता चल रहा होता है यार ये किस तरह बोल रहे हैं, बिकॉज़ ये लिटरली जिंदा रहने के लिए खाते हैं. अच्छा, ही इज वेरी लाइक, हाँ, इसलिए तो अच्छा है ना, आपको इतना पकाना नहीं पड़ता होगा. अल्हम्दुलिल्लाह, ये बहुत नहीं है. एंड ही इज नॉट फिनिकी एट ऑल, बिल्कुल तंग नहीं. कि होता ना कई शौहर बहुत फिनिकी होते हैं, ही इज़ वेरी इजी गोइंग. तो वो मैं अक्सर देखती हूँ, कहती हूँ तुम इतने शौक से असल में भी यू वर ईटिंग. तो वो वही वाली बात कि वो उतना ही जो रिकॉर्डिंग के लिए होता है वो उतने में उनका पेट भर जाता है. तो इतने प्रोग्राम्स के साथ हाउ डू यू मैनेज योर टाइम विद दैट? सब शोज पे तो नहीं होना मुमकिन होता. उसमें यूँ हमने किया कि जब हमने शोज़ को मैंने जब डिज़ाइन कर लिया, उसके 4-4, 5-5 प्रोग्राम्स कर लिए, तो हमारी टीम है उसमें मेरे साथ एसोसिएट हैं, सैफ हैं. जैसे फॉर एग्जांपल गेयर अप है तो मैंने वो सैफ को उसमें दे दिया कि आप इसको अब लीड करो. तो वी मेक श्योर हमारे पास जितने यहाँ पे इंटर्न्स और एसोसिएट्स होते हैं हम उनको पूरा लेवरेज देते हैं. अदन का शो है,
پھر ادن کا شو ہے, اور ادن کا شو بھی یہی ہوا کہ شروع میں میں نے اس کو پروڈیوس کیا, اس کے بعد اب ادن جو ہے وہ خود بھی اس کو پروڈیوس کر لیتے ہیں. ادن کو بھی آپ نے پروڈیوسر بنا دیا بیٹھے بیٹھے, تو ہمارا کیمرہ کرو اور ادن مل کے بھی اس کو پروڈیوس کر لیتے ہیں. اچھا کر لیتے ہیں اگر کبھی آپ ایبسنٹ ہو نہ ہو. یس ایگزیکٹلی. تو اس طرح سے be a good producer, I guess. تو اس طرح سے ہم مینیج کرتے ہیں. تو ادن کون سا علاقہ بہت پسند ہے؟ بیکاز اب آپ ٹریولاگس کرتی ہیں نا, ہو سکتا ہے کوئی ایسی ویڈیو دیکھ کے آپ کا دل کیا ہو میں نے جانا ہے. ویسے تو ڈیلی بیسس پہ اتنے سارے ولاگز ہوتے ہیں, اینڈ مزے کی بات یہ کہ میجورٹی ولاگز میں جو جگہ ہوتی ہے وہ میں نے کبھی سنی بھی نہیں ہوتی, اور اتنی ان ایکسپلورڈ اور اتنی نیو جگہ کے جگہوں کے بارے میں پتہ چلتا ہے. تو ایوری ٹائم آئی فیل کہ آئی ہیو ٹو گو دیئر, آئی وانٹ ٹو گو دیئر. تو ابھی ریسنٹلی میرا ہنزا جانے کا بہت دل ہے, بیکاز آئی ہیو نیور بین ٹو ہنزا. ٹریولنگ کا شوق بھی بہت ہے اور جاتی رہتی ہوں, لیکن ہنزا نہیں ہے میں گئی. تو آئی ایم پلاننگ ٹو گو ٹو ہنزا سون. تو پھر آپ خود جا کے وہاں اپنے ولاگس ولاگ ڈیفینیٹلی. بالکل صحیح. اچھا گانے کا شوق ہے آپ کو؟ مجھے بالکل نہیں. آپ کو شوق ہے؟ مجھے بالکل بھی. اور میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ آپ یہ کہیے گا بھی مت. اچھا آپ پھر اگر ایک دوسرے کی تعریف کرنی ہو تو پھر کیسے کرتے ہیں؟ شعر بول کے گا کے کون تعریف کرتا ہے؟ کر ہی لیتے ہیں. یہ تو صرف آنکھوں سے کرنا چاہتے ہیں, ان کی زبان سے تعریف کروانا بہت مشکل ہے. نہیں آپ کو پتہ کیسے چل رہا ہوتا ہے, چاہے انہوں نے کہنا آپ بالکل اچھی نہیں لگ رہی. ویسے یہ تو کوئی شعر نہیں کہتا, یہ تو ڈیتھ سینٹینس ہے نا خود سے یہ کہہ. لیکن میرا خیال ہے کہ آپ یہ سارے ہسبینڈس کے لیے ایک ٹپ ہے, ان کو دے دیں, ان کی شادی ہونی ہے آپ کے لیے. بلکہ یہ ٹپ ہے کہ ان اے منتھ آپ ایک دو دفعہ نا کہہ کے بھی کر دیا کریں, ویسے ہی کر دیا کریں, نہ بھی لگ رہی ہو. وہ ڈیزرو کرتے ہیں, بیکاز دیکھیں خواتین کا ایک ایفرٹ ہوتا ہے, ٹھیک ٹھاک ایفرٹ ہوتا ہے. تو اس میں اگر ہم مرد جو ہیں اس چیز کو سمجھیں اور تعریف کر دیں تو اٹ ریئلی ہیلپس. اچھا یہ ویسے اکثر مردوں کو یہ ریئلائزیشن پتہ ہے کب ہوتی ہے؟ جب ان کی بیٹیاں ہوتی ہیں, ورنہ شاید ہی ٹو بی آنیسٹ بے شک ہی وڈ ایکسپریس اوکیجنلی, بٹ یہ چیز ہمیشہ ایکسپریس کرتے ہیں کہ فار ایگزامپل اف آئی ایم ورکنگ ان 3 ڈفرنٹ فیلڈز اور میں وہ کر رہی ہوں اور میں اپنی فیملی کو بھی ٹائم دے رہی ہوں, تو یہ ہمیشہ اکنالج کرتے ہیں. تو آئی تھنک وہ آپ کو موٹیویٹڈ رکھتا ہے کہ جو آپ کا بیٹر ہاف ہے, اسپیشلی جو ہسبینڈ ہے, وہ اگر اس چیز کو اکنالج کر رہا ہے دین اٹ کائنڈ آف فیلز نائس. تو آپ کوئی شاعرانہ انداز میں تعریف ہمیں بھی کر کے دکھا دیں. اب ہم آپ کی تو آنکھوں کی زبان نہیں سمجھ سکتے, ہمیں تو نہیں سمجھ آئے گی. یہ تو میں بالکل ہی نہیں کر سکتا. یہ تو ان کا پرسنالٹی, بیکاز اے پروڈیوسر از آل راؤنڈر, اس کو شاعری بھی آنی چاہیے, گانا بھی آنا چاہیے, گوانا بھی آنا چاہیے. نہیں ہی از اے ٹرو اسکارپیو. آئی ایم اے ٹرو اسکارپیو. اور میں بہت انٹروورٹ پرسنالٹی کا انسان تھا, اور جب میرا یہاں ڈسکور پاکستان میں ہی, بلکہ جب میری انہوں نے آپ کو ایکسٹروورٹ بنا دیا. وہ جب میری ڈسکور پاکستان میں ہائرنگ ہوئی تھی, تو اس انٹرویو کے بعد جن لوگوں نے میرا انٹرویو کیا تھا انہوں نے بعد میں کہا تھا, جب ان کے ساتھ کمفرٹ لیول میرا, انہوں نے کہا آپ تو بہت بولے تھے, آپ تو چپ ہی نہیں کرتے. اور تب سے نا میرے اندر کانفیڈنس آیا کہ اوکے امیر حمزہ یو کین ایکچولی اسپیک. تو وہ اس کے بعد اٹس ویری نیو, ایوری تھنگ از ویری نیو فار می, دس جرنی اسپیشلی یہ ایکسٹروورٹ والا. So I'm still learning. He's always been an introvert. Like I think وہ کہتے ہیں نا opposite attract. آپ opposite ہیں, آپ کی personality سے بھی لگتا ہے, you are more vibrant. یہ وہ تو آئی تھنک, اور مجھے نا ایز آپ وہ علی زیادہ تو نہیں کونی مار کے بولتے نہیں, مجھے ہمیشہ سے ان اپوزٹ جینڈر مجھے کبھی بھی وہ ٹاکیٹیو قسم کے بندے اٹریکٹ نہیں کرتے تھے. اچھا مجھے آئی لائک اے مین ہو سوبر اینڈ سٹل, بیکاز مے بی بیکاز آئی بعد میں زیادہ بولے گا ہی نہیں ہے, اس طرح کا ہی اچھا ہونا چاہیے. پہنچ گئی, میں بالکل پہنچ گئی ہوں, ہو سکتا ہے میں سفر شمار ہوتی ہوں, مے بی یو کین ریلیٹ ٹو اٹ. فوراً پہنچتی بولنا نہیں چاہیے. تو آپ کو ٹپس مل گئی ہیں ان سے؟ میں نے نوٹ کر لی, آپ نے بھی لے لی ہیں, بیکاز آپ آر یو میرڈ؟ نہیں, ناٹ یٹ. سو ان کے لیے بھی ٹپس ہو گئی ہیں, بیکاز ایک ہیپی کپل ہم نے بٹھایا اسی لیے ہوا تھا کہ آپ دونوں کو پتہ چل جائے. سو ایکچولی آپ جب مختلف جگہوں پہ کھانے جاتے ہیں, آئی مین شو کرنے جاتے ہیں, تو ہوتا ہے کبھی فیانسی نے آپ کو کہا ہو تم کس کے ساتھ تھے, نہیں کس کو لے کے گئے ہوئے تھے؟ نہیں ایسا کچھ نہیں ہوا. نہیں ہوا ابھی تک نہیں ہوا. لیکن ان کو بھی فوڈ ٹیسٹنگ کرواتے ہیں جا کے ابھی, یا انہیں سجیسٹ کرتے ہوں؟ سجیسٹ وغیرہ کر دیتے ہیں, لیکن ابھی تک لے جا کے جو ہے وہ ٹیسٹنگ وغیرہ نہیں کرائی. اگر کروائی بھی ہوگی تو بھی ٹی وی ہمیں تو نہیں بتائیں گے, وہ ساری باتیں گھر جا کے پھر سب لاس ہو جائے گی. ادن ویسے آپ کو پکانے کا شوق ہے, آپ کا نام کس نے رکھا؟ ادن بہت ڈفرنٹ. میرا نام میری خالہ نے رکھا تھا ایکچولی, اینڈ ڈو یو نو دا میننگ؟ نہیں. اٹس جنت کا باغ. اچھا, اٹس اے یونیک نیم. ویسے اٹس اے مکس نیم, بوائز میں بھی ہوتا ہے نیم, بٹ اور یہ اپنے پروگرام میں بھی
खूबसूरत जन्नत की वादियाँ ही दिखाती हैं। हाँ, ये वाली बात बड़ी पॉइंट है, ये तो सही है। अच्छा, तो मुझे ये बताइए, आपको कुकिंग का शौक है? बहुत ज़्यादा। मैं एक्चुअली, मुझे कुकिंग से ज़्यादा एक्चुअली बेकिंग का शौक है। मैं बेकिंग अच्छा। बहुत करती हूँ। आई एम ऑलवेज लाइक तो कोई ऐसा बेकिंग। सॉफ्टवेयर जो बहुत जल्दी में चीज़ बना के सामने रखते हैं, सोचा है कभी ऐसा बनाने का? नहीं, ऐसा सॉफ्टवेयर तो नहीं, बट या एक्चुअली सोचा जा सकता है। सोचा जा सकता है ना? आई गेस सॉफ्टवेयर किसी भी चीज़ का बनाया जा सकता है। एंड इफ़ यू थिंक, आई मीन जस्ट एक आइडिया चाहिए एंड यू कैन बिल्ड एनी सॉफ्टवेयर। नहीं, हमारे पाकिस्तानीज़ बहुत टैलेंटेड हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है। अच्छा, मुझे ये बताइए, जो माशाल्लाह आप दोनों में वाइब्रेंट एक्सपर्टीज़ हैं, क्वालिटीज़ हैं, एंकरिंग की, बोलने की, बेटी में भी है, वो भी आपको लगता है माशाल्लाह डेब्यू करेंगी? अच्छा, मुझे ऐसा लगता है निशेल, बिकॉज वो हमजा की तरह दिखती भी है, मुझे लगता है उसका मेजर जो पर्सनालिटी है वो भी हमजा जैसी अच्छा, है। वैसी लगती है। वो कैमरा के सामने शी कम्प्लीटली ट्रांसफॉर्म्स, अच्छा, कंप्लीट कॉन्फिडेंट है वो, बट व्हेन शी इज अराउंड न्यू पीपल शी टेक्स हर टाइम। बट उसके अंदर मैं उनको अक्सर कहती हूँ अगर हमें लगा कि इसके अंदर टैलेंट है टू बिकम एन एक्टर और समथिंग, तो वी विल डेफिनेटली वुड वांट दैट, बिकॉज शी इज़ वेरी अदाएं। अच्छा, बेटियों का अक्सर आजकल की मुझे लगता है बच्चियों का ज़्यादा होता है कि दे आर मच इनटू मेकअप, और मेरी बेटी तो बहुत ही ज़्यादा, हमारी बेटी तो देखें ना, हमारी औलाद तो वो पैदा ही इस माहौल में हो जिसमें वो शूट्स देख रही है। वो अब हमारी फील्ड भी दोनों की सेम है। वो लिटरली 6 डेज़ की थी जब हमने उसका पहला शूट किया था, तो उसने तो देखा ही है। अच्छा, ऐसा होता है कि बेटी बहुत ज़्यादा वो कहते हैं ना रूड कमेंट देती है, मेरी बेटी तो मुझे दे देती है, आप तो बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी आज, ये आपने कैसे कपड़े पहने हुए, तो वो बहुत ही ब्लड। मेरी बेटी को पिंपल कोई निकला हो, मॉम मुझे किस नहीं करें या मेकअप नहीं ज़्यादा किया, मतलब वो तो बहुत, तो मैं बल्कि आई ट्राई कि मैं थोड़ा सा उसको बैलेंस आउट रखूं। मैंने बल्कि बीच में उसके शूट्स वगैरह थोड़े से कम कर दिए, बिकॉज यू डोंट वांट योर चाइल्ड टू लूज द इनोसेंस इन द प्रोसेस। एक और चीज़ ये है कि आई थिंक शी हैज़ अ लॉट ऑफ पोटेंशियल। उसकी रीज़न मैं बताता हूँ, नॉट दैट शी इज़ माई डॉटर, मैं इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज आई एम एन एक्टर्स डायरेक्टर। सो हर डायरेक्टर जो होता है ना, उसकी एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट होता है। तो मेरा जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट हमेशा से रहा है, या जो मुझे फीडबैक मिला है एक्टर्स वगैरह से, वो यही मिला है कि मैं वो एक्ट करके दिखा देता हूँ। जनरली डायरेक्टर्स डोंट डू दैट। आई हैव डन वर्क अंडर डायरेक्टर्स एज एसोसिएट, आई हैव नेवर सीन देम कि वो चेयर से उठ के कुछ बताएं। सो मैं तो मतलब अगर ज़मीन पे भी लेटना पड़ेगा और किस तरह मैं कर देता हूँ। सो दिस इज़ हाउ माई रिलेशनशिप इज़ विद माई डॉटर। तो मुझे लगता है कि शी इज़ अ लॉट ऑफ पोटेंशियल। अगर वो करना चाहेगी, आना चाहेगी इस काम में, तो शी विल बी वेरी गुड। दैट्स व्हाट आई थिंक, बिकॉज एक तो आपकी जो है, जो उनकी मदर है, वो भी एक प्रॉपर वाइब्रेंट किस्म की खातून है, और जो फादर है वो जो है ही नोज हाउ टू डायरेक्ट एंड हाउ टू टेल द टिप्स एंड एवरीथिंग। तो आई थिंक शी हैज़ अ गुड पोटेंशियल। माशाल्लाह, माशाल्लाह, होना भी चाहिए। अच्छा, मुझे ये बताइए जनाब कि कभी किसी आपने पहाड़ी इलाकों का तो सोचा ही हुआ है जाने का, इतने खाने आपने माशाल्लाह टेस्ट किए, कौन सा सबसे ज़्यादा पसंद आया है आज तक? सबसे ज़्यादा मैं अपने रीसेंट टूर की बात करता हूँ, पेशावर गए थे, वहाँ पर हमने जो खाया है वो सब ही बहुत मज़े का था। वहाँ पे एक मिलता है मेवा चना पुलाव, उसके अंदर जो है वो मिक्स डलती है और वो चने होते हैं, उसको तो बताते हुए ही ना मुंह में पानी आ जाता है, वो बहुत मज़े का था। उसके अलावा ताज महल है, वहाँ पे चपली कबाब। अच्छा, ये मेवा चना पुलाव मैंने इस्तांबुल में भी देखा है, वहाँ पे भी एक कोई स्पेशल डिश है, शायद उन्होंने वहाँ से इनहेरिट ना की मे बी, लेकिन वो स्पेशल है पेशावर की और बहुत ज़बरदस्त है। उसके अलावा वहाँ पे मिलते हैं चपली कबाब, पेशावर के फेमस हैं। ये तो पसंद हो गई। कुछ बनाना भी सीखा है? बनाना वैसे काफ़ी टाइम हो गया, मैंने अभी कुछ नहीं बनाया। पहले मैं बनाता रहता था, लेकिन अब इतना टाइम नहीं खाना। अच्छा, मैंने कहा समझे आप लोगों को बनाते रहते थे पहले। नहीं, अब जो है वो इतना टाइम ही नहीं मिलता। सीख ले, आपके लिए काम आएगा आगे। आपको वैसे कुकिंग आती है? मेरे से पूछे ना। बिल्कुल, मैं अंडे बॉईल कर लेता हूँ, और अंडे का भी मुझे बाय द वे मुझे पता था कि ये होता है तकरीबन 22 मिनट में बॉईल। एक दफा मैंने पता चला है कि 10 से 11 मिनट में बॉईल। मैंने कहा जस्ट टेल मी कि अगर एक अंडा बॉईल करना हो तो क्या करना होगा। आई स्वेयर ही वाज नॉट एबल टू टेल मी कि अंडा पहले डलेगा कि पानी पहले डलेगा, नो क्लू। तो उस लिहाज से ही मेक्स हिज ओन कॉफी से बड़ी अच्छी बनाते हैं, लेकिन बस उसी हद तक। वही वो जो हाथ से नहीं, he has his different, इनके तो गैजेट्स हैं, कोल्ड प्रेस और पता नहीं क्या कुछ चल रहा है। हाँ, लेकिन वो जो हैंडमेड कॉफी होती है उसका जायका nobody can beat that, the gadgets can't do that। लेकिन खैर, तो आप सीख लें जनाब, आपके लिए काम आएगा। So then any last message you want to give to your audience on the special occasion of Eid?
یا ڈیفینیٹلی سب سے پہلے تو آڈینس کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک ہو. اچھا ویسے آپ بہت خاموش طبیعت مجھے لگتی ہیں آزم, بہت ہی چپ چپ اور نہیں, وہ انٹروورٹ ہونے کی بات ہو رہی تھی نا, تو انٹروورٹ پرسن. تو لیکن نہیں اتنا یہ کہ اٹ ڈپینڈس آن دا یو نو دا گیدرنگ, آپ کس طرح سے ہیں. تو آئی گیس ابھی تو آپ کا مطلب ہے ہماری گیدرنگ ورتھ اٹ. we're quite friendly right now. آپ اس حساب سے میں کہہ رہی ہوں I'm speaking. میں جتنا بولتی ہوں اس حساب سے I'm speaking a مطلب ہے lot. کہ اسٹرینجرز یا جن سے وہ پہلی دفعہ ملے ان کی ویسی ٹاک بہت بندے دیکھ کے بولتی ہیں آپ تو مجھے اچھی نہیں لگتے, میں نہیں آپ سے بات کرنی. خیر یہ میں مذاق کر رہی تھی, بٹ تھینک یو ویری مچ, آپ دونوں کا بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ سے مل کے. اور بالکل آپ نے دل پہ نہیں لینا, میں تو آپ کو ویسی اچھی ٹپس دے رہی تھی کہ بیکاز ناؤ یو گونا بی ویری سون ٹو بی اے ہسبینڈ. ویسے کب شادی ہو رہی ہے آپ کی؟ ابھی کوئی پلان نہیں ہے, 1 سال کے اندر انشاءاللہ جناب. تو ضرور خوب کھائیں کھلائیں اور ایکسپیرینس حاصل کریں. اور آپ دونوں کچھ ایک آخری ٹپ دینا چاہیں گے یا اینی گڈ میسج آن دا عید؟ بتاؤ. آئی تھنک میجورٹی آف پیپل, بکاز وہی بات ہے, لائف بہت فاسٹ پیسڈ ہو چکی ہے, تو وین یو ہیو ٹائم, عید ہالیڈیز ہیں, میک دا موسٹ آف اٹ, وٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو, انجوائے کریں اور پازیٹیو رہیں اینڈ جسٹ انجوائے لائف. اچھا ایک بات رہ گئی آپ کے ساتھ ڈسکشن میں, بیکاز یو بہت ایکٹیو ہیں. اکثر ایسا ہوتا ہے جن کے اوپر لوگ تنقید زیادہ کرتے ہیں انہیں کو زیادہ دیکھتے ہیں, جا کے بار بار دیکھتے ہیں اور پھر تنقید بار بار کرتے ہیں. اور یہ وہ ہوتے ہیں جو آپ کو فالو نہیں کر رہے تھے پر آپ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں, اور پھر اگر آپ غائب ہو جاتے تو کہتے ہیں یہ نہیں نظر آ رہی, یہ کہاں گے, اور اسپیشلی جا کے ضرور دیکھتے ہیں کہ بھائی ایکچولی یہ کہاں ہے. بٹ میری طرف سے آپ نے پیار دینا ہے اپنی بیٹی کو جا کے, ماشاءاللہ بہت پیاری ہے. کسی دن ہم ان تینوں کو اکٹھے بلائیں گے اور پھر ان سے بات کریں گے, اور میرا خیال ہے ہم نیکسٹ عید پہ بھی پلان کر سکتے ہیں, لیکن اس سے پہلے انشاءاللہ ضرور کسی دن مارننگ شو میں آپ دونوں آئیں اور اس کو بھی لے کر آئیں, سو وی کین ہیو اے چانس. اس شو میں آپ کو اپنی بیٹی بھی لانی چاہیے انشاءاللہ. وہ تو روز ہی آنے کو تیار ہوتی ہے, وہ تو پھر آپ کی بیٹی کو نہیں چھوڑے گی, وہ تو کہے گی آئے ہم پلے کرنے چلیں. تھینک یو ویری مچ اور بیسٹ آف لک, بیکاز یو آر اے سپر ڈائریکٹر ہینڈلنگ سو مینی شوز ایٹ دا سیم ٹائم. سو آئی ہوپ سم ڈے اکراس آپ کے ساتھ بھی ہم کوئی بھی وینچر کر سکتے ہیں انشاءاللہ. اور آپ کا بھی بہت شکریہ اینڈ بیسٹ آف لک جناب فار یور فیوچر پروجیکٹس. تو ناظرین, آج کی عید ہم نے کوشش یہی کی کہ ڈسکور پاکستان کے خوبصورت وہ چہرے جن کو آپ پسند کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, اور ہم نے سوچا کہ ان سے پوچھا جائے کہ ان کی عید کیسی ہوتی ہے, بیکاز پروفیشنل یقین کریں یہ کام بہت ٹف ہوتا ہے, آؤٹ ڈور شوز کرنا بہت ٹف ہوتا ہے. اٹس ناٹ این ایزی جاب. 30 منٹس کا شو, بٹ آپ کا پورا دن ایک آؤٹ ڈور شو کے لیے چلا جاتا ہے, 2-3 دن چلے جاتے ہیں صرف کچھ اچھا 40 منٹس کا کانٹینٹ ایون نکالنے کے لیے. سو اپریشیٹ کرنا چاہیے انہیں, اور ہم تو فوراً چینل بدل دیتے ہیں, بٹ بہت ہارڈ ورک ہوتی ہے جناب اس کے پیچھے. اور ماشاءاللہ ہمارے اینکرز تو شہر سے باہر بھی جاتے ہیں, شوٹ کرتے ہیں, فیملی ٹائم بھی اس پہ کمپرومائز کرتے ہیں, اور آج بھی کر کے آئے ہیں. تو ان سب کا بہت شکریہ جناب, اور آپ سے ملاقات ہوگی دوبارہ سے. اب عید تو ختم ہو چکی ہوگی, لیکن ایک نئی صبح, نئے دن اور نئے لوگوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.